अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल, हाँ मुझे बस तुमसे मोहब्बत है, आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है कमरोज शेख ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। हनी अबीरा ने फरीजे को पुकारने के साथ साथ उसके बेडरूम के भारी दबीज पर्दे भी हटाने शुरू कर दिए थे। सूरज की तेज शुआओं की रोशनी सीधा प्रीजे के चेहरे पर लगी थी। गुप्त अंधेरे के बाद यकदम से तेज चमकती रोशनी उसकी आंखें बर्दाश्त नहीं कर सकीं। उसने तेजी से ब्लैंकेट को सरता पैर तान लिया। अबीरा की नजरों से ये मंजर पोशीदा नहीं रह सका। वो परीजे की इस हरकत पर सुलग कर रह गईं और आगे बढ़कर उस पर से ब्लैंकेट खींच लिया था। मम्मी क्या है, सोने देना, कसलमंदी से भरपूर आवाज में कहा। टाइम देखा है तुमने? सुबह के 10 बजने को हैं और तुम अभी तक बिस्तर में पड़ी हो। मम्मी आज संडे है, ऑफ डे। लहजे में बेजारी ही बेजारी, हकीकी मैनों में नींद में खलल बहुत खिला था। अगर ऑफ डे है तो मतलब सारा दिन सोकर गुजारोगी? अबीरा को अपनी इकलौती बेटी पर गुस्सा आया। वो उसके सरहाने आकर बैठ गई। वो जानती थी कि परीजे किस कदर मेहनत करती है। कराची के महंगे तरीन होटल की मैनेजर ऑफ डायरेक्टर के अलावा सोशल वर्कर उसके साथ था। उसका अपना शौक आर्ट गैलरी पेंटिंग करना। हफ्ते में 7 दिन ज़्यादातर उसका पूरा वक्त बिजी जाता, सवाए संडे के, जिसमें अगर वो सोकर गुजारे तो अबीरा चिढ़ जाती थी। मेरी जान, मैं जानती हूँ बिजी रहती हो, मगर संडे तो अपनी फैमिली के साथ गुजारो। वो नरमी से उसके सुनहरी सिल्की बालों में उंगलियां चलाने लगी थी, जिससे परीजे को बहुत सुकून, बहुत खुशगवार सा एहसास हो पा रहा था। परीजे ने अबीरा की ममता का फायदा उठाया और अपना सर उनकी गोद में धर दिया था। ओहो, बड़े लाड उठवाए जा रहे हैं। इसी असना में अकमल खान भी बेडरूम में दाखिल हुए थे। अकमल खान की बात पर अबीरा धीरे से मुस्कुराई थी। गुड मॉर्निंग दादा जान। अकमल खान की आमद पर परीजे ने बगैर पोजीशन बदले कहा। मॉर्निंग डियर हनी, अकमल खान ने नरमी से कहा। भाई अबीरा, जी बाबा जान। उन्होंने सामने खड़े अकमल खान को देखा। बेटा, वो शारिक हलवा पूरी और कीमे की कचौरियाँ ले आया है, तुम यूँ करो वो टेबल पर लगवा दो। और परीजे की फिक्र मत करो, अगर परीजे को नींद आ रही है तो मत उठाओ, सोने दो इसे। हल्के से शरारत से मुस्कुराए थे और उनकी शरीर मुस्कुराहट अबीरा अच्छी तरह समझ गई थी। अलबत्ता परीजे की बंद आंखें पूरी तरह खुल गई थीं। बहुत भूख लगी है मम्मी। मेरा तो ख्याल था तुम अभी सोने के मूड में हो। अकमल खान अच्छी तरह जानते थे कि वो किस कदर खाने पीने की शौकीन है। ये कहना भी गलत नहीं होगा कि खाना पीना उसकी कमज़ोरी है। लापरवाह और बेफिक्र होकर खाती थी। यही वजह थी कि उसका वेट बिल्कुल ही ओवर हो गया था। अबीरा बहुत समझाती थी कि अपने बढ़ते हुए वेट पर तवज्जो दो, कम खाओ, मिर्च मिसाले की फूड मत खाओ, एक्सरसाइज करो, जिम ज्वाइन करो। रोज ये लेक्चर 1 घंटे का मिलता, मगर मजाल है जो परीजे के कान पर जूं भी रेंग जाए। नाश्ते की टेबल पर पूरी कपोर्ट परीजे ने अपनी जानिब खींच लिया था। यार हनी, आप ही या तो अपने पेट पर रहम करो या हमारी भूख को भी देख लो। शारिक उसके खाने पर टोके बिना नहीं रह सका, बल्कि पूरियों का पूर लेने के लिए हाथ बढ़ाया भी तो परीजे ने मजीद अपने पास कर लिया। मम्मी ने जो पराठे और ऑमलेट बनवाए हैं वो खाओ, खबरदार जो अपनी खराब नजरें इस पर डालें भी तो। फरीजे, आराम आराम से खाओ, क्या हो गया है तुम्हें? जिस रफ्तार से वो खा रही थी, लग तो यही रहा था कि कोई दूसरा ना खा ले। मम्मी, आप नहीं जानती, पता है रात भी कुछ नहीं खाया था मैंने। आर्ट गैलरी में इतनी देर हो गई थी कि कुछ खा भी नहीं सकी। खुदा का खौफ करें हनी आपी, पहले के लोग झूठ बोलते थे तो मर जाया करते थे, मगर अब तो बुखार भी नहीं होता। शारिक ने बिदकते हुए कहा। क्या मतलब? उसने नासमझी की कैफियत में शारिक को देखा। रात को 1 बजे पिज़्ज़ा और कोल्ड ड्रिंक किसने मंगवाई थी? ख्वाब देख रहे थे क्या? फ्रीजे ने गुस्से से शारिक को देखा था, क्योंकि वो महसूस कर चुकी थी अबीरा की गुस्से आवर नजरें उसी पर हैं। अबीरा डिनर के बाद कुछ भी खाने की सख्त खिलाफ थी और फरीजे पर तो सख्त पाबंदी लगाई हुई थी, मगर वो भी अपने नाम की थी। शारिक को
अपनी बातों में पटाके उसने अपना काम निकलवा ही लेती थी। अबीरा ने नाराजगी भरी नजरों से परिजे को देखा और नफी में इधर उधर सर हिलाती अपने लिए चाय का कप उठाए होंठों से लगा गई। उनके अंदाज से साफ जाहिर था कि वो इससे नाराज हो गई हैं। परिजे को अबीरा की नाराजगी की फिक्र लगी तो सब छोड़ छाड़ वो उनके गले का हार बन गई थी। सॉरी मम्मी, आई प्रॉमिस आगे से कोई बद एहतियाती नहीं करूंगी। दुनिया का सबसे बड़ा झूठ, शारिक ने सरगोशी अंदाज में कहते हुए पूरी का पोट अपनी तरफ घसीट लिया था। अकमल खान भी होले से मुस्कुरा दिए थे। शारिक की धीमी सरगोशी परिजे ने सुन ली थी। वो घूरे बिना नहीं रह सकी थी, बल्कि हाथ के इशारे से ना छोड़ने की धमकी भी दी थी। सच मायरा, मैं इस कदर परेशान हूँ, परिजे की तरफ से। अबीरा के चेहरे पर परेशानी के आसार वाजे देखे जा सकते थे। अब क्या हुआ है? होना क्या है? वही मसला। कल भी परिजे को कुछ लोग देख कर गए हैं, मगर साफ लफ्जों में उसी वक्त कह गए कि परिजे का वेट बहुत है। उनके लहजे में उदासी और अजियत पिन्हा थी। सायरा बखूबी अंदाजा लगा सकती थी। अबीरा और सायरा दोनों बचपन की क्लोज फ्रेंड थीं। हर दुख सुख, हर खुशी गम में बराबर की शरीक। हर बात चाहे वो कोई भी मसला हो, एक दूसरे से शेयर करती, डिस्कस करती। इनकी दोस्ती इस कदर गहरी और सच्ची साबित निकली कि दोनों की शादियां भले ही एक दूसरे से अलग अलग खानदानों में हुई, मगर दोनों के ससुराल एक ही गली में थे। सायरा के घर में उनके शौहर और एक बेटी जिया के अलावा और कोई नहीं था, जबकि अबीरा के शौहर का इंतकाल जब ही हो गया था जब परिजे 14 साल की और शारिक 12 साल का था। अबीरा के ससुर अकमल खान ने ही इनको संभाला। दुख और सानिया बड़ा था, मगर वक्त हर मरहम का इलाज है, सारे जख्म और घाव भर देता है। लेकिन अब जो सबसे बड़ा मसला मुंह फाड़े खड़ा था वो था परिजे की शादी, जो उसकी ज्यादा वेट की वजह से नहीं हो पा रही थी। अबीरा बिला वजह परेशान होती हो, परिजे कोई इस कदर फरवा भी नहीं, माशाल्लाह से प्यारी लगती है। क्या कमी है परिजे में, बताओ मुझे। मैनेजर ऑफ डायरेक्टर है, आर्ट गैलरी में माहिर है। अभी पिछले हफ्ते ही उसकी बनाई गई पेंटिंग की एग्जीबिशन हुई है। इसके अलावा सोशल वुमेन वर्कर की फील्ड से भी मुंसलिक है। इतनी काबिल जहीन मुकम्मल है हमारी परिजे। जो लोग आकर ये कहते हैं कि परिजे का वेट ज़्यादा है, वो हमारे बेटे की जोड़ की नहीं, तो वो सब बकवास करते हैं, फजूल गोई करते हैं। सायरा आहिस्तगी से अबीरा को समझाने की कोशिश कर रही थी, मगर सायरा इसमें गलत भी तो कुछ नहीं। लड़की की काबिलियत, उसकी जहानत लड़के वाले बाद में देखते हैं, मगर पहले तो उसकी शक्ल, उसकी खूबसूरती, उसका सुरापा देखते हैं। तो क्या हमारी परिजे खूबसूरत नहीं है? मैदे जैसी रंगत पर खड़े नकोश और स्याह आंखें, शंगरफी लब, गोल्डन सुनहरी शहद आगई बाल, और क्या चाहिए तुम्हें? इस पर उसका मोटापा, वो नहीं देखती हो तुम? ये बात उन्होंने किस दिल से कही वही जानती थी, मगर हकीकत और सच्चाई पर खुशफहमी का पर्दा नहीं डाला जा सकता। कोई मोटापा नहीं है बस, और ज़्यादा परेशान होने की कतई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर भरोसा रखो, यकीनन कोई वक्त मुकर्रर होगा परिजे की शादी का। जब आएगा तो पता भी नहीं चलेगा और झटपट शादी हो जाएगी इंशाअल्लाह। अबीरा ने एक ठंडी सांस हवा में खारिज की थी। इसी दौरान मुलाजमा इन दोनों के लिए चाय की ट्रॉली घसीटती हुई ले आई थी। सायरा ने खुद ही अबीरा के लिए भी चाय बनाई और प्लेट में कटलस और कुछ निमको निकाल कर उसको थमाई। अबीरा ने चाय का गर्म घूंट अपने हलक में उतारा। और बताओ, जिया की शादी की तैयारियां कहाँ तक पहुंची? परिजे की बातों में सायरा की इकलौती बेटी जिया को भूल गई, जिसकी कुछ ही दिनों में शादी होने वाली थी। अबीरा को अंदर ही अंदर शर्मिंदगी का एहसास हुआ था। चल रही है, अरे हाँ, शादी शादी से याद आया। सायरा ने चाय का कप कांच की टेबल पर रखकर याद आने पर उन्होंने अबीरा को तबस्सुम निगाहों से देखा था। तुम्हें एक बात तो बताना ही भूल गई। मेरी नंद है ना, फारीना, जो लंदन में रहती है, उसका एक ही इकलौता बेटा है, साहिर जई। वो आजकल में पाकिस्तान आने वाला है। फारीना की दिली ख्वाहिश है कि उसकी शादी यहाँ पाकिस्तान में हो। मैंने फारीना से परिजे का जिक्र किया था। उसको तो कोई एतराज़ नहीं है। साहिर आ रहा है, वो परिजे को देखेगा, और मुझे 100% यकीन है कि हमारी परिजे साहिर को पसंद आ जाएगी। अच्छा। अबीरा सायरा की बात सुनकर बहुत खुश हुई थी।
دل میں امید کے جگنو چمکنے لگے تھے۔ بالکل، ابیرہ کے چہرے اور آنکھوں کی چمک پر سائرہ کے لبوں پر آسودہ مسکراہٹ کھلی تھی۔ انہوں نے صدقے دل سے اپنی دل عزیز دوست کے لیے دعا کی تھی۔ اب تو یہ کٹلس کھا لو جو پڑے پڑے ٹھنڈے ہو گئے ہیں، اور چائے بھی اپنا رنگ کھو چکی ہے۔ ضرور کھاؤں گی، مگر اپنی ملازمہ سے دوسری چائے بنواؤ۔ خوشی سے بانچیں کھلی جا رہی تھیں۔ ابھی بنواتی ہوں۔ سائرہ ہولے سے مسکرائی تھی اور ملازمہ کو آواز دی گی۔ واٹ، آج پھر؟ ابیرہ کی اس نئی فرمائش پر منہ کھولے پریزے دیکھتی کی دیکھتی رہ گئی۔ ہفتے میں 3 سے 4 رشتے آتے تھے اس کے، اور سب کا ایک ہی جواب ہوتا تھا۔ کچھ ٹائم تو وہ پسمردہ سی دکھی سی ہو جاتی تھی، اور دل ہی دل میں حتمی فیصلہ بھی کر لیا کرتی تھی، خود کو کنٹرول کر لے گی، مگر یہ جذباتیات 1 گھنٹے سے زیادہ نہیں رہتی تھی۔ اس کا موٹو تھا کہ کھاؤ پیو عیش کرو اور بھوکے پیٹ نہیں، بھرے پیٹ اس دنیا سے جاؤ۔ آج تو نہیں، مگر ہو سکتا ہے 1-2 دن میں۔ ڈرائنگ روم میں اکمل خان اور شارق کی نظر سامنے کھلے فل سائز کے LED کی جانب ضرور ٹکی تھی، مگر ان کی سماعت اور دھیان ابیرہ اور پریزے کی جانب تھا۔ یعنی لڑکے کی ماں باپ نہیں، ڈائریکٹ لڑکا مجھے دیکھنے آ رہا ہے۔ پریزے نے اس وقت خاصی جذباتی پن کا مظاہرہ کیا تھا۔ ہاں تو اس میں کیا قباحت ہے؟ ابیرہ نے نگاہوں کی زد میں پریزے کو رکھا، جس نے بلیک جینز پر ریڈ ایمبرائڈری کرتی زیب تن کر رکھی تھی۔ دادا جان، آپ سن رہے ہیں؟ آپ ممی کی لاجک، وہ تنفن کرتی اکمل خان کے برابر میں دھم سے آ کر بیٹھی تھی۔ ہنی آپی کیا کرتی ہیں؟ پورا صوفہ ہلا دیا، ابھی میں جھٹکے سے نیچے گر جاتا۔ شارق نے سنجیدگی سے بھرپور ایکٹنگ کرتے ہوئے پریزے کو ہلکا سا رخ موڑ کے دیکھا تھا۔ تم فی الحال اپنی توتی بند رکھو، ایسا نہ ہو کہ سچ میں میرے ہاتھوں سے ضائع ہو جاؤ۔ اس کی آنکھوں میں اشتعال، غصہ اور ناراضگی کے ملے جلے تاثرات تھے۔ میرے بچے، ابیرہ بہو بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ آخر کیا حرج ہے اگر ساحر تمہیں دیکھنے گھر آ رہا ہے؟ اکمل خان نے نفاست سے سمجھانا چاہا۔ پریزے نے اکمل خان کو پھٹی آنکھوں سے دیکھا۔ اس کا مطلب ساری کھچڑی تیار ہو چکی ہے اور مجھے کانوں کان خبر بھی نہیں۔ اکمل خان کے اس جملے نے اس کو سب کچھ سمجھا دیا تھا کہ ان لوگوں کے درمیان سب کچھ پہلے سے طے پایا جا چکا ہے۔ کچھ بھی نہیں، ہم تو بریانی کھانے کے خواہش مند ہیں، وہ بھی تمہاری شادی کی۔ شارق کی رگ ظرافت ایک بار پھر پھڑکی، جس پر فی الحال پریزے اس کو گھورنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکی۔ اس کی خاموشی پر ابیرہ اس کے پاس آئیں۔ میری جان دیکھ تو لو، کیا پتا یہاں بات بن جائے۔ ابیرہ نے ملائمت سے اس کو دیکھا۔ انشاءاللہ۔ اکمل خان نے بھی تہ دل سے اپنی اکلوتی چہیتی پوتی کے لیے دعا کی۔ یعنی ایک اور تجربہ میرا منتظر ہے۔ ابیرہ اور اکمل خان کے چاہ سے سمجھانے پر اس کا سارا غصہ اشتعال ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ تجربہ کامیاب بھی ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے آنے والے نئے سال میں 2 چھوٹے چھوٹے تجربوں کے ساتھ آپ گھر آئیں۔ شارق نے زومینی بات نے اس کو پھر سے چھیڑا، جس کا مطلب پریزے تو نہیں، البتہ اکمل خان اور ابیرہ ضرور سمجھ گئے تھے۔ 1-2 چھوٹے چھوٹے تجربے؟ وہ منہ میں آہستگی سے بولتی ہوئی نہ سمجھی بھری کیفیت میں شارق کو دیکھنے لگی۔ 1-2 سیکنڈ کے بعد اس کو یہ تجربے والی کہانی سمجھ آئی تو شارق کو خونخوار نظروں سے گھورتی اپنے سارے نوکیلے پنجے کھڑے کیے کھڑی ہوئی۔ شارق جو اس کی جانب سے پہلے ہی کسی کارروائی کا منتظر تھا، تیزی سے اٹھ کر بھاگا تھا۔ شارق چیختا چلاتا بھاگا اور اس کے پیچھے پریزے رکو رکو کرتی ہوئی۔ اس لڑکی کا بچپنا نہیں جائے گا، ابیرہ نے ہلکے سے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ بھی ایک بہت بڑا مارکا تھا، پریزے کو راضی کرنا، جس میں ابیرہ کامیاب ٹھہری۔ کب تک آ جائے گا وہ لڑکا؟ اکمل خان نے نہایت پرجوش لہجے میں پوچھا تھا۔ سائرہ سے بات ہوئی تھی شاید کل۔ وہ پرسوچ نگاہوں سے ٹی وی کی اسکرین کو دیکھنے لگے تھے۔ آپ آج رات کے ڈنر میں کیا لیں گے بابا جان؟ کچھ بھی بنا لو، مگر ساتھ میٹھا ضرور بنانا۔ انہوں نے ریموٹ اٹھا لیا تھا اور کوئی نیوز چینل سرچ کرنے لگے تھے۔ بابا جان، آپ جتنے شوق سے میٹھا بنواتے ہیں، آپ تو کم پریزے ہی پورا کھا لیتی ہے۔ بری بات بیٹا مت ٹوکا کرو، کسی کے باپ کا نہیں، اپنے نصیب کا کھا رہی ہے۔ اکمل خان نے تیزی سے ٹوکا تھا۔ آپ کا کہنا بالکل درست ہے بابا جان، مگر پریزے کا ویٹ مسلسل بڑھ رہا ہے۔ ابیرہ کو یہی فکر کسی دیمک کی طرح کھائی جا رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوتا، تمہاری ساری فکریں، ساری سوچیں لامعنی ہیں۔ اب ان سب سے باہر نکلو اور پریزے کو اس کی زندگی مست ہو کر جینے دو۔ اکمل خان دانستہ ہلکے پھلکے لہجے میں کہتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ میں ذرا باہر جا رہا ہوں۔ ابیرہ بھی ایک گہری سانس لیتے ہوئے کھڑی ہو گئیں اور ان کا رخ اب کچن کی جانب تھا۔ بالآخر وہ دن بھی آ پہنچا جس کا ابیرہ کو بڑی بے تابی سے، بڑی بے صبری سے، شدت سے انتظار تھا۔
सायरा की हमरा आज शाम साहिर जई को आना था। उन्होंने अच्छे खासे नाश्ते का इंतजाम कर लिया था। फिर वो परीजे के रूम में गई और पूरी वार्डरोब कंघाल ली, जहां तकरीबन जीन्स, शॉर्ट कुर्तियां, लॉन्ग टी शर्ट्स रखी हुई थी। एक भी ढंग का सूट नहीं है इस लड़की के पास। टेंशन और डिप्रेशन में उनके आसाब झुंझुनाने लगे थे। अबीरा चाहती थी कि आज परीजे सबसे खूबसूरत, सबसे हसीन दिखे, कि साहिर जई की पहली ही नज़र में ना सिर्फ वो पसंद आ जाए बल्कि शादी के लिए हाँ भी कह दे। मम्मी अपने बेडरूम में कदम रखते ही उसकी निगाह सबसे पहले अपने वार्डरोब से निकले कपड़ों पर पड़ी, जो अबीरा ने सारे निकाल कर बेड पर फैला रखे थे। मम्मी ये सब क्या कर रही हैं आप? परी से सदमाती लहजे में बोली थी। तुम्हारे शाम में पहनने के लिए कपड़े निकाल रही हूँ। उनकी निगाहें अभी भी बिखरे कपड़ों पर थीं। मगर क्यों? वो झुंझलाई हुई अपने कपड़ों को साइड में करती बेड पर बैठी थी। क्योंकि मेरी जान, आज साहिर जई आ रहा है तुम्हें देखने। अब ये साहिर जई क्या बला है? परीजे के आसाब में अभी भी झंझनाहट सी हो रही थी। अबीरा का पहले पहली बुझवाता लहजा उसकी समझ से बाहर था। परीजे बताया तो था कि सायरा की नंद का बेटा जो लंदन में रहता है। ओह, उसके सारे खिंचे आसाब ढीले पड़ गए थे। और आप चाहती हैं कि मैं तैयार श्यार होकर इस लंदन पलट के सामने जाऊं? हाँ बिल्कुल, लहजे में मसरूफियत थी। बिल आखिर बड़ी मेहनत के बाद एक सूट हाथ लग ही गया था। वाइट शॉपर में पैक एक सूट, जिसे शायद परीजे ने खोल के भी नहीं देखा था। फिरोजी कलर की शेफोन की घेरदार फ्रॉक, जिस पर ब्लू धागे से लाइट सी कढ़ाई हुई थी। शेफून के दुपट्टे के चारों तरफ एप्लिक लगी हुई थी। अबीरा को याद आया, उन्होंने परीजे की सालगिरह पर ये फ्रॉक गिफ्ट की थी। वो जानती थी कि परीजे ऐसे कपड़े नहीं पहनती, मगर अबीरा ने कहा, कुछ चेंज करो और ये पहनो, तुम पर बहुत अच्छी लगेगी। इस वक्त तो परीजे ने नाक मुंह चढ़ाकर हामी भर दी, मगर बाद में बात आई गई हो गई। परीजे ये पहनो आज तुम। अबीरा ने फ्रॉक को सताइशी नज़रों से देखा और पूरी फ्रॉक खोलकर उसके सामने कर दी। ना ही तो मुझे ये पहनना है और ना ही किसी साहिर जई के सामने जाना है। पहले लड़के वाले आते थे और वो मुझे रिजेक्ट कर जाते थे। अब लड़का खुद आएगा मुझे देखने और वो रिजेक्ट करके जाएगा। उसके लहजे में दबा सा गुस्सा हलकोरे खाने लगा। वो सही मैनों में अपनी नुमाइश से तंग आ गई थी। मेहमान आ गए थे जिन्हें ड्राइंग रूम में बिठा दिया गया था। सायरा ने शारिक से अबीरा और परीजे का पूछा तो शारिक ने डरने की नाकाम एक्टिंग करते हुए दोनों कानों को हाथ से पकड़ा। उसकी हरकत देखकर सायरा हल्के से हंसी थी, बल्कि सब कुछ समझ भी गई थी। जितनी मेहनत और मुशक्क़त मिन्नत समाजत से सायरा और अबीरा परीजे को ड्राइंग रूम में लाई थी, उनका गुर्दा ही जानता था। बड़ी मुश्किल से उसको मनाया है, जब जाकर वो उनकी हमरा ड्राइंग रूम में आई थी। मुंह फुलाए सर्द आंखों को झुकाए वो साहिर जई के बिल्कुल सामने बैठी थी। नाश्ते का दौर चला था। मुलाजमा कांच की ट्रॉली घसीट कर यहाँ ले आई थी। सायरा ने प्लेट में कुछ शामी कबाब और चिप्स रखकर पहले अकमल खान को प्लेट पकड़ाई, फिर साहिर जई को। ड्राइंग रूम की पुरफिजा माहौल में खामोशी का राज था, जिसमें कभी कभी अकमल खान और साहिर जई की आवाज़ गूंजती तो कभी सायरा और अबीरा कुछ डिस्कस कर रही होती। इस वक्त कोई भी ये जाहिर नहीं कर रहा था कि साहिर जई परीजे को देखने आया है। इन सब के दरमियान एक नफूस जो चुपचाप बैठा अपनी खामोश धड़कती धड़कने गिन रहा था, वो दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में पैवस्त किए मरोड़ रही थी। साहिर जई की गंभीर आवाज़ वक्फे वक्फे से उसके कानों में पड़ रही थी। इतनी खूबसूरत और साहिराना आवाज़ वाले को देखना तो चाहिए कि इस जादुई आवाज़ का मालिक कौन है। झिझकते हुए उसने निगाह ऊपर को उठाई तो जैसे पल भर को धड़कना ही भूल गई। हैंडसम, डैशिंग, साफ शिफाफ सफ़ेद रंगत खूबसूरत चेहरे के नकोश पर स्याह घनी मूछों तले गुदाज लबों का जोड़ा, बड़ी बड़ी आंखें जब अकमल खान की किसी सवाल पर ऊपर को उठती हैं तो आंखों की चमक से जाहिर होता था कि उनका रंग ग्रे है। फरीजे को वो मुतासर कुन शख्सियत का हामिल साहिर जई पहली नज़र में पसंद आ गया था, जिसके बैठने और बात करने के स्टाइल में निहायत वकार था। फरीजे ने जाने क्यों हल्के से मुस्कुराते हुए सर को खम कर लिया और अंदर से दिल ने एक गवाही दे दी थी कि यही वो शख्स है जो तुम्हारी ज़िंदगी को मुकम्मल कर सकता है। हनी बेटा, सायरा ने धीरे से पुकारा था। जी सायरा आंटी। फरीजे ने रुख मोड़कर
साइड वाले सोफे पर बैठी सायरा को देखा। बेटा, साहिर को अपनी पेंटिंग्स दिखाओ। उन्होंने हल्के से मुस्कुराते हुए फरीजे को साहिर जई को देखा, जो अपने नाम पर फरीजे को देखने लगा। साहिर, पता है, फरीजे आर्ट काउंसिल में फर्स्ट प्राइज रह चुकी है। अभी पिछले ही हफ्ते फरीजे की पेंटिंग्स की एग्जीबिशन हुई है, जिसमें काफ़ी सराहा गया है फरीजे की सलाहितों को। सायरा की बातों पर साहिर जई बड़ी दिलचस्प निगाहों से फरीजे को देखा था। साहिर जई ने हाथ में पकड़ी प्लेट वापस कांच की टेबल पर रख दी। वेरी नाइस, फिर तो ज़रूर देखनी चाहिए। हाँ हाँ, क्यों नहीं, ज़रूर। जाओ हनी, सायरा ने फ़ौरन कहा। फरीजे साहिर को अपने उस रूम में ले आई जहाँ उसने अपनी पेंटिंग सजा कर रखी थी, बल्कि ये रूम उसने इसी काम के लिए मखसूस कर रखा था। साहिर जई ने चारों तरफ नजरें घुमाई थी। बड़ा सा खूबसूरत रूम रोशन हो रहा था। बेबी पिंक कलर स्कीम दीवारों पर जगह जगह छोटी बड़ी हर साइज की पेंटिंग्स सजी हुई थी। साथ मुख्तलिफ रंगों से बहुत सी चीज़ों की नक्श निगारी भी की गई थी। सेंटर में टेबल कुर्सी का सेट रखा था। टेबल पर कलर ट्रे, ब्रशेस और महंगे तरीन कलर्स ट्यूब रखे थे। कुछ मैगजीन भी रखे थे। दो तीन कैनवस भी वहीं रखे थे। किसी एक कैनवस पर कोई पेंटिंग भी बनाई जा रही थी, जिसे अधूरा छोड़ा गया था। बिलाशुबा वो बहुत सलाहितों की हामिल होगी। वो दिल से सराहे बिना नहीं रह सका था। चारों तरफ से घूमती नजरें इस वजूद पर आ ठहरी जिसके लिए वो बिलखसूस यहाँ आया था। साहिर जई के चेहरे पर संजीदगी के वाज़े रंग उभरने लगे। स्याह घनी मूछों तले उनाबी लब भिंचे हुए थे। सोचों का महवर लफ्ज़ों की तरतीब देने के ताने बाने बुन रहा था। वो फरीजे को ना तो अंधेरे में रखना चाहता था, ना ही किसी आसरे पर। इसलिए हर बात वाज़े करना चाहता था। फिर आगे जो होगा देखा जाएगा। फरीजे, साहिर जई ने हल्के से पुकारा। जी। जाने आज क्या हुआ था। उसको दिल यूं धड़क रहा था जैसे पसलियां तोड़कर सीने से बाहर आ जाएगा। मुझे आपसे कुछ कहना है, वो कहकर कुछ देर को रुका। देखिए, मैं एक असूल पसंद शख्स हूँ। यूं कहना ज़्यादा आसान होगा कि मेरी ज़िंदगी ही एक टाइम टेबल है। टाइम पर उठना, टाइम पर सोना, टाइम पर हर एक काम को करना। अपनी लाइफ का हर फैसला मैंने खुद किया है। मैं कभी भी नाकाम नहीं रहा। कामयाबी की आखिरी हद तक मेरी पहुंच है। मेरी हर मंजिल मेरे कदमों तले है। लेकिन साहिर जई अपनी ज़िंदगी के बारे में उसको बता रहा था। फरीजे को बहुत अच्छा लग रहा था, मगर उसके लहजे में मौजूद संजीदगी की संगीनी को भी शिद्दत से एहसास हुआ था। लेकिन ये मेरा फैसला नहीं है। कौन सा? फरीजे ने बेसाख्ता अंदाज से कहा था। यही कि आपको बिलखसूस यहाँ देखने आने का। देखिए, यहाँ आने में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था। सायरा आंटी और मॉम के बेहद इसरार पर मैं यहाँ आया हूँ। वो तो कह रहा था, मगर उसके एक एक हर्फ पर फरीजे के चेहरे पर तारीकी सी छा रही थी। अंदर बाहर सन्नाटा सा छा गया था। बात दरअसल ये है कि मैं लंदन में अपनी कुलीग अशल को पसंद करता हूँ, मगर मॉम को वो बिल्कुल पसंद नहीं। वो चाहती हैं कि मेरी शादी पाकिस्तान की लड़की से हो। अब आप ही बताइए, क्या ये आपके साथ मेरे साथ नाइंसाफ़ी नहीं है? कुछ तौक़ुफ़ के बाद साहिर ज़ई ने फरीजे की महवियत को महसूस करके उसकी चमकती काली आंखों में बगौर तका था। साहिर ज़ई को देखकर उसके दिल में एक मुहिम सी खुशी की उम्मीद उजागर हुई थी। उसने सोचा कि हमारे यहाँ तो लड़के वाले लड़कियों को भेड़ बकरी समझते हैं, देखने आते हैं, पेट भर कर नाश्ता करते हैं और फिर बड़ी आसानी से ये कहकर रुखसत हो जाते हैं कि आपकी बेटी का जोड़ हमारे बेटे के साथ ठीक नहीं रहेगा, हमारे बेटे के आगे ये मुट्ठी लगेगी। बल्कि कुछ लोग तो ऐसे भी होते थे जो अपने मुफीद मशवरों से नवाजना एहसान समझते थे कि इसको योगा करवाओ, जिम भेजो, एक्सरसाइज करवाओ, वगैरह वगैरह। और जो लोग ये बोलकर जाते कि खाना कम खाया करे, मीठा छोड़ दे, तो फरीजे पहले उदास और गमगीन हो जाती, मगर कुछ ही देर बाद वो डट कर मीठा खा रही होती थी। साहिर ज़ई का मसला भले ही अलग हो। वो लंदन पलट था तो सोचा कि बाहर से आया है, इसको भला लड़की के मोटा पतला होने से क्या सरोकार, क्योंकि ये बाहर ममालिक का माहौल ही मुख्तलिफ था। मगर उसका तो इरादा भी कुछ और ही था। और इससे पहले कि हर दफ़ा की तरह फिर से रिजेक्ट कर दी जाए और कोई लड़का उसको रिजेक्ट करे, मैं ही सबके सामने जाकर इस शादी के लिए इनकार कर देती हूँ। मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट, मेरी ईगो मुझे बहुत अजीज़ है। उसकी सोचें तल्ख होने लगी थीं।
इस बार वो अपने साथ नाइंसाफी नहीं होने देगी। बगैर साहिर जई को कुछ बोले उसको देखे वहां से निकलती चली गई थी। साहिर जई उसकी खामोशी को समझ नहीं सका, मगर इस गंभीर खामोशी को जानने के लिए वो उसके पीछे जरूर तेजी से गया था। ये लड़का ढूंढा है आपने मेरे लिए। ड्राइंग रूम की हल्की सी खामोशी में परीजे की तल्खी से भरपूर आवाज गूंजी थी। ड्राइंग रूम के हर नफूस ने परीजे की जानिब देखा था। कहाँ से आप लोगों को वो घोंचू मेरे लिए परफेक्ट लगता है? किस एंगल से वो मेरे मयार पर पूरा उतरता है? 1% भी वो मेरे मिजाज जैसा नहीं। मेरी आदत व अतवार मेरे ख्यालात से बिल्कुल अलग है वो। इसलिए मुझे इस बंदे से शादी नहीं करनी। सायरा और अबीरा दोनों एक साथ खड़ी हुई थी। परीजे का तलखी में डूबा लहजा, जुबान से निकलते अंगारों ने चंद लम्हों के लिए इन दोनों की कुव्वत गोयाई सलब कर दी थी। शर्मिंदगियों में वो चंद इजाफा तो तब हुआ जब इन दोनों की नजरें परीजे के पीछे खड़े साहिर जई पर पड़ी थी। साहिर जई तो खुद हक दक चेहरा लिए परीजे को तक रहा था, मगर अबीरा को माहौल की कसाफत का शिद्दत से एहसास हुआ था। वो बेअख्तियार उसके पास आई थी और हल्के से उसके बाजू को झटका दिया था। तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? जो मुंह में आ रहा है बोले जा रही हो। अबीरा के लहजे में दबा दबा सा गुस्सा हलकोरे ले रहा था। सवालिया नजरें तो अकमल खान और शारिक की भी थीं जो उस पर उठी हुई थीं। मैं कुछ गलत नहीं कह रही और अब मुझसे इस बारे में कोई सवाल नहीं करेगा। परीजे बगैर किसी की तरफ देखे वहां से हटती चली गई थी। हनी बात सुनो मेरी। अबीरा को उसका अंदाज काफी ग्रां गुजरा था। नागवार नजरों से उसको देखती वो उसके पीछे जाने लगी थी। अबीरा, अकमल खान ने होले से मगर संजीदा लहजे में पुकारा था। अबीरा ने पलटकर अकमल खान को देखा। अकमल खान ने अबीरा को देखने के बाद सायरा को देखा और एक गहरी सांस ली। सायरा बेटी, हम आपसे और साहिर बेटे से माजरत खां हैं। जबरदस्ती की बुनियाद पर कोई भी रिश्ता इस्तवार करना बहुत सी मुश्किलात से दो चार करता है। हमारी हनी को ये रिश्ता मंजूर नहीं तो यकीनन कोई वजह रही होगी। लेकिन बाबा जान, चंद ही लम्हों में भला मना करने की क्या वजह रही होगी? अबीरा को अकमल खान की मंतक ही निराली लगी। अंकल प्लीज, आप माजरत करके मुझे शर्मिंदा ना करें। आप हमसे बड़े हैं, ज्यादा समझ बूझ अकल व शऊर के हामिल हैं। सायरा को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि अकमल खान इस तरह बात करें। बहरे कैफ इस चैप्टर को क्लोज कर दिया जाए। अकमल खान संजीदगी से कहते हुए सोफे से खड़े हो गए और आगे से कोई भी लफ्ज कहे बगैर अपने कमरे में बढ़ गए। सायरा, मैं बात करूंगी हनी से। किसी किस्म की कोई ज़बरदस्ती या सख्ती मत करना। फिलहाल रिलैक्स रहो, आगे देखते हैं क्या होगा। सायरा ने नहायत नफीस लहजे में अबीरा को समझाना चाहा था। हालांकि उनकी अकल भी हैरान थी कि पल भर में ये क्या हो गया, तो क्यों हुआ। तज़ब्ज़ुब का शिकार तो वो भी थी, मगर फिलहाल हालात को कंट्रोल करना ही बेहतर है। चले साहिर। उन्होंने साहिर जई को देखा जो इस सब के दौरान खामोश तमाशाई बना सब देख और सुन रहा था। जी सायरा फूफो। साहिर जई ने हल्के से चौंकते मगर नजरें चुराते हुए जवाब दिया और उसकी आंखें नजरों के चुराने को अबीरा और सायरा ने मायूसी से तशबीह दी। इन लोगों के जाने के बाद अबीरा ने एक सर्द आह संजीदा माहौल के सुपुर्द की थी। दूसरे दिन परीजे की वही रूटीन उसके लापरवाह बेफिक्र अंदाज से तो यही जाहिर हुआ कि जैसे कल कुछ हुआ ही नहीं। चेहरे पर लहजे में कल की बातों का मामूली सा भी शाइबा तक नहीं था। आज रात होटल में हमारे मुल्क के वजीर आजम की बेटी की नवासी की इंगेजमेंट सेरेमनी है। बॉस ने सारी जिम्मेदारी मेरी लगाई है। होटल के हॉल को अच्छे से डेकोरेट करना है। आज तो बहुत काम है। मम्मी, शायद मुझे देर हो जाए आने में। लापरवाही से गोया होती वो रात के केक से भरपूर इंसाफ कर रही थी। चाहे कोई मरे या जिए, कयामत आ जाए, कुछ भी हो, मगर परीजे का खाना पीना एक तरफ, अकमल खान तो अपनी चहीती लाडली पोती को दिलो जां और जानिसार नजरों से तक रहे थे, जबकि अबीरा के अंदाज में बरहमी थी, आंखों में नाराजी और इश्तियाल था। वो कल से टेंशन और डिप्रेशन में घुली जा रही थी और एक परीजे है जिसे खाने से ही फुर्सत नहीं थी। बहुत मजे का केक है और चॉकलेट केक तो मेरा फेवरेट है। केक का एक बड़ा बाइट खाकर उंगलियां चाटने लगी। कौन लाया है? सायरा आंटी, शारिक ने तेजी से कहा। वो खुद भी उसकी लापरवाही और बेफिक्री के तासरात देख रहा था। हैरानगी उसकी निगाहों में भी थी। वो भी जानना चाहता था आखिर उसके अंदर क्या चल रहा है। सायरा आंटी का जवाब नहीं। वो जानती थी कि मुझे चॉकलेट केक कितना पसंद है, सरसरी अंदाज में कहती हुई
केक पर से चॉकलेट का एक बड़ा सा हिस्सा उठाकर मुंह में रख लिया। हनी, इससे पहले कि अबीरा के सब्र ज़ब्त की बर्दाश्त जवाब दे जाती, उन्होंने कुछ बोलना ही चाहा कि अकमल खान ने अबीरा को हल्के से टोक दिया। तो वो चुप होकर बेबस निगाहों से अकमल खान को तकने लगी थी। जी मम्मी बोलिए। फरीजे ने अबीरा को देखा। हनी, आप ही बस कर दें, आपको होटल जाने के लिए देर नहीं हो रही, या आप वजीर आजम की बेटी की नवासी के फ़ोन का इंतज़ार कर रही हैं? शारिक बेसाख्ता हल्के फुल्के लहजे में तंज़ो मज़ाह कर गया। ओह, फरीजे ने अपने सर पर हाथ मारा, मैं तो भूल ही गई। जी, खाने पीने की चीज़ों के आगे आपको कुछ याद नहीं रहता। शारिक मुस्कुराते हुए सामने रखे उसके केक पर चोट कर गया था। शट अप, अपनी फिक्र करो तुम। और फरीजे टेबल पर से अपना फ़ोन, गाड़ी की चाबी और हैंड बैग उठाते वहां से तेजी से निकल गई थी। होटल को बहुत खूबसूरत और शानदार तरीके से डेकोरेट किया गया था। हर तरफ से हर किस्म के गुलाब के फूल, मरकरी वाइट बल्ब की तेज रोशनी में हर शय चमक दमक रही थी। वाकई लग रहा था कि किसी मशहूर और बड़े बंदे के बेटी की शादी है। इनवाक शाम की बहुत सी डिशेस रखी गई थी। चाइना फूड, इटालियन फूड, कॉन्टिनेंटल फूड, हर फ्लेवर की मजीद मज़ेदार ठंडी आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, मीठे में कोई 20 किस्म की तो स्वीट डिश रखी गई थी। यानी हर शख्स की पसंद नापसंद का ख्याल रखा गया था, जिसकी जो मर्जी चाहे नोश फरमाए। गोल्डन फैंसी जीन्स पर रॉयल ब्लू खूबसूरत सी कीमती कुर्ती ज़ेब-ए-तन किए फरीजे होटल की आराइश और ज़बाइश देख रही थी। कहीं कोई कमी बेशी नहीं थी। हर शख्स ने होटल की डेकोरेशन स्टाइल को सराहा था। तारीफी कलमात सुन सुनकर फरीजे का सर मजीद फ़ख्र से बुलंद हुआ जा रहा था, क्योंकि ये सब उसी ने तो प्लान किया था, और उसके पास इनका तो पूछो ही नहीं। तफाखुर से तो उनका भी सीना फूले नहीं समा रहा था। आखिर को होटल जो बिजनेस कर रहा था, वारे न्यारे हो रहे थे इनके होटल के, खिले खिले जा रहे थे। हर शख्स अपनी जगह खुशगपियों में मसरूफ था। किसी की दिलकश हंसी तो किसी का लहजा कहका खुशी में डूबा हुआ था। फरीजे इस वक्त भी किसी मेहमान खातून से तारीफें समेट रही थी। लाइट से पिंक मेकअप और हल्की सी ज्वेलरी में उसकी मैदे जैसी रंगत ग्लो लश्कारे मार रही थी। हेलो, किसी की भारी और गंभीर आवाज़ ने उसकी सारी तवज्जो समेट ली थी। मुकाबिल को देखकर उसके शंगरेफी लबों की मुस्कुराहट लबों की तराश में ही दम तोड़ गई थी। स्याह नैन की लश्कारे मारती चमक दमक मद्धम पड़ गई थी। निगाहों के सामने साहिर जई ब्लैक डिनर सूट में अपनी तमाम तर वजह समेत खड़ा उसी को देख रहा था, और साथ में कोई बड़ी प्यारी सी नाजुक अंदाम हसीना उसके बाजू में अपना हाथ डाले खड़ी मुस्कुरा रही थी, जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं निकलती कि वो यकीनन वही लड़की है जिसे साहिर जई पसंद करता है, जिससे शादी करना चाहता है। कैसी हैं आप? फरीजे की खामोशी पर साहिर जई ने फिर उसको मुखातिब किया था, जिस पर फरीजे हल्के से बौखलाई थी, मगर लम्हों में खुद को संभाल भी लिया था और खुद को सजनिश करने लगी थी। इसलिए साहिर जई को मुतमईन करने के लिए अपने सर को खफीफ सी जुम्बिश दी थी। मैं बहुत देर से तुम्हें देख रहा था। आपसे तुम तक आने में उसने लम्हा भी नहीं लगाया था, जो फरीजे को खासा नागवार लगा था। ओह सॉरी, क्या मैं आपको तुमसे मुखातिब कर सकता हूँ? देखिए, कल जो हुआ मैं इसको दोहराना नहीं चाहता, तो फिर क्या चाहते हो तुम? फरीजे के लहजे में बरहमी के साथ साथ स्याह नैनों में बेजारी भी थी। फ्रेंडशिप, आई थिंक फ्रेंडशिप में कोई मजायका भी नहीं है। साहिर जई के पहलू में खड़ी इस लड़की ने बेसाख्ता कहा था। उसके अंदाज से साफ जाहिर था कि साहिर जई ने उसको हर बात से बाखबर रखा हुआ था। फरीजे, ये अशल है। साहिर जई के इस एक जुमले ने उसको सब कुछ समझा दिया था। फरीजे ने बगौर अशल को ऊपर से नीचे तक देखा था। निहायत ही दुबली पतली सी ब्लैक कलर की सिल्क की लाइट एम्ब्रॉयडरी फुल मैक्सी में मलबूस अशल उसको एक आंख ना भाई थी, बल्कि उसको देखकर अंदर ही अंदर एक जलन हसद सी होने लगी थी। पता नहीं इस की सड़ी में ऐसा क्या है जो साहिर जई इस पर फरिकता है दिलो जान से। फरीजे की सोचों में जहर सा घुलने लगा था। पहली बार उसके दिल में कोई सूरत बसी थी, उसकी आंखों को कोई चेहरा भाया था, वो भी पराया निकला। मैं और अशल एक दूसरे को पसंद करते हैं। साहिर जई के लहजे में चाहे जाने का जोन था। आंखों में मोहब्बतों की चमक दमक थी, खुशियों की बारात थी। फरीजे के अंदर छंद से कुछ टूटा था। कितने ही लम्हों तक वो बोल नहीं सकी थी, मगर उसको खुद को संभालना है। खुद को जाहिर करने का मतलब था अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट खोना, जो कि वो कतई बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलकर, वो हल्के फुल्के लहजे में गोया हुई थी। तो क्या मैं मान लूँ कि हम अच्छे दोस्त हैं आज से? ओके डन। फरीजे ने दोस्ती का बड़ा हाथ साहिर जई का हाथ थाम लिया था। अशल ने भी अपना नाजुक मरमरी सा हाथ बढ़ा दिया, जिसे फरीजे ने ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट समेत थाम लिया था। वैसे तुम लोग यहाँ कैसे? इनकी यहाँ मौजूदगी फरीजे को अभी भी समझ नहीं आई थी।
یہ تقریب جن لوگوں کی ہے ان سے ہمارے فیملی ٹرمز ہے، مصروفیت کی وجہ سے موم ڈیڈ تو نہیں شرکت کر سکے اور اس لیے مجھے آنا پڑا، اور پھر ساحر بھی آیا ہوا ہے اور مجھے دقت نہیں لگی، اشل نے صاف گوئی سے کہا۔ پریزے نے ہر کوئی اس ہوٹل کی ڈیکوریٹ کی تعریف کر رہا ہے، واقعی یو آر سو جینیس، اشل نے کھلے لہجے میں دل سے تعریف کی تھی، جس پر پریزے نے ہلکا سا سر کو خم کیا تھا۔ سائرہ کی بیٹی جیا کی شادی سٹارٹ ہو جاتی، ساحر زئی چونکہ سائرہ کے گھر ہی قیام پذیر تھا، اشل بھی یہیں آ گئی تھی۔ سائرہ کے گھر میں ابیرہ بھی دن بھر میں کئی بار یہاں کے چکر لگا لیتی ہیں۔ ساحر زئی کا اشل میں انٹرسٹ دیکھ ابیرہ اور سائرہ دونوں سمجھ آتی ہیں کہ اس دن کیا ہوا ہوگا۔ فریضے کا اچانک سے آ کر بھڑکنا، غصہ کرنا، ناراضگی اور اشتعال کے ملے جلے تاثرات نے ان دونوں کو سب کچھ سمجھا دیا تھا۔ ہنی یہی چاہتی تھی کہ کوئی لڑکا اس کو ریجیکٹ کرنا نہ کرے، اس لیے ساحر زئی کے منع کرنے سے پہلے ہی اس نے خود اس رشتے کے لیے انکار کر دیا۔ ابیرہ کا گلوگیر لہجہ سائرہ کو بھی دکھی کر گیا تھا۔ ٹھیک کہتی ہو ابیرہ، اور اشل کی یہاں موجودگی ہی سب سے بڑا ثبوت ہے، لیکن فارینہ بھابی اس رشتے کے لیے راضی نہیں ہے۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے ابیرہ؟ اس سے بڑھ کر اور سچ کیا ہوگا کہ وہ دونوں یہاں ایک ساتھ ہیں، اور پھر مجھے کسی سے کوئی گلہ شکوہ نہیں۔ ہمیں بچوں کی خوشیوں کو پہلے امپورٹنٹ دینی چاہیے۔ رہا ہنی کا سوال تو انشاءاللہ اس کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، انشاءاللہ۔ سائرہ نے صدقے دل سے کہا، دعا کی، اور یہ سب چھوڑو، جیا بیٹی کی شادی ہے اس لیے فل انجوائے کرنا ہے۔ سائرہ پھوپھو، اسی اثنا میں سامنے سے ساحر زئی اور اشل چلے آ رہے تھے۔ سائرہ نے دونوں کو دیکھا۔ میں اشل کو شاپنگ کروانے لے جا رہا ہوں، جیا کی شادی میں پہننے کے لیے کوئی اچھا سا ڈریس نہیں ہے اس کے پاس۔ ٹھیک ہے بیٹا، آپ لوگ جاؤ، سائرہ نے نرمی سے کہا۔ ابیرہ آنٹی پریزے کہاں ہے؟ ہنی تو میرا خیال ہے ہوٹل کے لیے نکل گئی ہے، انہوں نے ہلکے سے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ چلے ٹھیک ہے، میں کال کر لوں گا، ساحر زئی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور اپنے ساتھ کھڑی اشل کو چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ دونوں بڑے گیٹ سے باہر نکلے تھے، گاڑی کی طرف قدم بڑھائے ہی تھے کہ سامنے سے نکلتی کندھے پر بیگ لٹکائے، ہاتھ میں گاڑی کی چابی اور مہنگا ترین قیمتی فون لیے، سیاہ نین کو بلیک چشمے سے چھپائے پریزے بھی اپنی گاڑی کی جانب بڑھ رہی تھی۔ براؤن جینز پر بلیک ٹی شرٹ، گلے میں سکارف باندھے وہ شاید کافی جلدی میں تھی۔ اس کی عجلت دیکھتے ہوئے ساحر زئی نے تیزی سے آواز لگائی تھی۔ ساحر زئی کی پکار پر پریزے نے اس سمت دیکھا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی پریزے کے چہرے پر مسکراہٹ درائی تھی۔ پریزے، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں، چلو گی تم بھی ہمارے ساتھ؟ یہ تم اطلاع دے رہے ہو یا اپنے ساتھ چلنے کی آفر کر رہے ہو؟ پریزے نے ہلکے سے مسکرا کے پوچھا۔ نہ اطلاع نہ آفر، بلکہ حکم دے رہا ہوں، ساحر زئی کے لہجے میں شوخی سی تھی، انداز خالص دوستانہ، خاصا بے تکلف۔ اچھا، اس نے اچھا کو لمبا کھینچا تھا، لیکن مجھے آج تک کوئی حکم دینے والا پیدا نہیں ہوا۔ انداز خاصا پر اعتماد تھا، سیاہ نین سے بلیک گلاسز اتارے، دھوپ کی کرنوں میں اس کی میدے جیسی رنگت چمکنے لگی تھی۔ ساحر زئی تو پہلی ملاقات میں ہی اس کے پر اعتماد انداز سے امپریس ہو گیا تھا۔ اس کی گھنی سیاہ مونچھوں تلے انابی ہونٹوں پر ایک تبسم نے کروٹ لی تھی۔ پھر تو میں التجا کروں گا کہ تمہیں ہمیں جوائن کرنا چاہیے۔ اس دفعہ اس نے التجائی انداز اپنایا تھا۔ پلیز پریزے، چلو نا۔ وہ جو کافی دلچسپ نگاہوں سے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی، بلاخر بول پڑی۔ پریزے نے اشل کو عام انداز میں دیکھا تھا۔ دل تو نہیں چاہ رہا، مگر وہ کہتے ہیں نا کہ ہر بات دل کی نہیں سننی چاہیے، دماغ سے بھی کام چلانا پڑتا ہے۔ اوکے، میں ذرا اپنے باس کو ایک فون کر دوں، پھر چلتی ہوں۔ پریزے کی رضامندی پر دونوں خوشی سے کھل اٹھے تھے۔ اس شہر کے سب سے زیادہ مہنگے ترین شاپنگ مال میں انٹر ہوئے تھے۔ ایک سے ایک ویرائٹی، بوتیک کے ہر خوبصورت ڈیزائن، کلرز ڈمی پر لٹکے ہوئے تھے۔ نت نئے خوبصورت سوٹ، اس پر حسین ترین ایمبرائڈری، کچھ فینسی شادی بیاہ کی تقریبات کے لیے تو کچھ روزمرہ میں پہننے کے لیے۔ اشل کا دل تو چاہا سب خرید لے، اور کون سا نہ خریدے۔ اشل ابھی تک اسی ششوپنج میں پڑی تھی، مگر پریزے کو ایک خوبصورت سا پنک اینڈ پرپل امتزاج کا فینسی انگرکھا پسند آ گیا تھا۔ اس نے وہ ہینگر اتار لیا تھا اور سامنے قد آور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود سے لگایا تھا۔ واؤ، زبردست! اشل نے تعریفی بھری نظروں سے پریزے کو دیکھا تو بے ساختہ کہہ اٹھی تھی۔ ساحر زئی بھی اس کی لاجواب پسند سے امپریس ہو گیا تھا۔ سوٹ واقعی نہایت شاندار پسند کیا تھا پریزے نے۔ شاپ کیپر جو ان کی ہیلپ کے لیے پیچھے کھڑا تھا، پریزے نے اس کو بلایا۔ یہ سوٹ میرے لیے پیک کر دو۔ سوری میم، مگر یہ سوٹ آپ کو فٹ نہیں آئے گا، شاپ کیپر نے صاف لفظوں میں مگر معذرت خواہ لہجے میں کہا تھا۔ واٹ؟ ایسے کیسے نہیں آئے گا، اور تم اتنے یقین سے کہہ سکتے ہو؟ پریزے کے چہرے اور لہجے پر موجود برہمی پر شاپ کیپر ہلکی سی خجالت و خفت کا شکار ضرور ہوا تھا، مگر سچ تو بہرحال یہی تھا۔ اس لیے میم، یہ میڈیم سائز ہے اور آپ کا سائز ایکسل ہے۔ وہ روزانہ 50 سے زائد لوگوں کو ڈیل کرتا تھا، اس لیے
اتنا تجربہ تو تھا کہ آنکھیں بند کر کے بھی بتا سکتا تھا کہ جو سوٹ کسی گاہک نے پسند کیا ہے وہ اس کے سائز کا ہے بھی یا نہیں۔ پریزے آئی تھنک یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ تمہارا سائز نہیں ہے۔ اشل اور ساحر زئی بھی ان کے پاس آ گئے تھے۔ اشل نے چاہا یہ سوٹ وہ لے لے، اس کے خیال میں یہ سوٹ اس کو بآسانی آ جائے گا۔ تم یوں کرو نا کہ اپنے لیے کوئی ایکسرسائز پسند کر لو، یہ سوٹ میں اپنے لیے لے لیتی ہوں۔ اشل کی بات نے اس کو سرتاپا سلگا دیا تھا۔ میم میرا خیال ہے یہ سوٹ آپ کو بھی نہیں آئے گا کیونکہ آپ کا سائز 0 سائز ہے۔ شاپ کیپر نے اشل کو بھی دیکھتے ہوئے یہی جملہ دہرایا تھا۔ یہ سوٹ مجھے بھی نہیں آئے گا، اس کو بھی نہیں آئے گا تو ہینگر پہ کیا شو پیس سمجھ کر لٹکایا ہوا ہے؟ فریزے نے سرخ چہرہ لیے سیاہ نین میں غصہ اشتعال کے ملے جلے تاثرات لیے شاپ کیپر کو گھرنے لگی تھی۔ شاپ کیپر ہلکے سے جھجکتے ہوئے فریزے کو دیکھ کر رہ گیا۔ اس نے تو فریزے کے بھلے کے لیے ایک صلاح دی تھی مگر اپنی ہی صلاح گلے پڑتی نظر آ رہی تھی۔ وہ شرمندہ شرمندہ سا وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ فریزے کے خونخوار لہجے سے اس نے یہی اخذ کیا کہ کہیں وہ اس کے سر پر اپنا ہینڈ بیگ یا وہ ہینگر والا سوٹ ہی نہ مار دے۔ یہ سوٹ مجھے ہی آئے گا اور میں یہی پہن کر رہوں گی۔ فریزے وہ سوٹ ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی۔ پہلے تو وہ کچھ سوچ بھی لیتی مگر بات اب ضد اور انا کی آ گئی تھی۔ اشل کو جتا دینا چاہتی تھی کہ یہ سوٹ اس کو آ جائے گا۔ فریزے ڈریسنگ روم میں آ گئی، بہت کوشش کی کہ وہ سوٹ اس کو آ جائے مگر ہائے ری قسمت، منہ سے گلا تو اتر گیا مگر سینے پر آ کر پھنس گیا۔ سینے سے نیچے تک جانے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اسی کھینچا تانی میں انگرکھے اور خود کی لڑائی میں بیچارہ خوبصورت سا انگرکھا ہار گیا تھا۔ سائڈ کی سلائی بری طرح چر کر کے رہ گئی تھی۔ بڑی مشکل سے اس نے اپنے جسم پر اتار لیا تھا۔ اس کا سانس جیسے ابھی گھٹ جائے گا مگر اس کو اشل کو دکھانا تھا نا کہ دیکھو مجھے یہ سوٹ آ گیا ہے۔ وہ دوپٹہ گلے میں ڈالے پر اعتماد انداز میں ڈریسنگ روم سے باہر آئی۔ اشل اور ساحر زئی کی نظریں اس پر اٹھی تو اشل کی بے ساختہ ہنسی نے فریزے کی جان جلا دی تھی۔ اس نے کھا جانے والی نظروں سے اشل کو دیکھا جبکہ ساحر زئی کے انابی لبوں پر بے ساختہ ہی تبسم نے کروٹ لی تھی جو فریزے سے مخفی نہیں رہ سکی تھی۔ بوتیک میں کھڑی لڑکیاں بھی دبی دبی ہنسی ہنس رہی تھیں۔ وہ انگرکھا فریزے کی لمبی چوڑی ہائٹ پر کچھ عجیب ہی لگ رہا تھا۔ شٹ اپ! فریزے کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ اس نے پلٹ کر پیچھے کھڑی لڑکیوں کو گھورا پھر اشل کو دیکھا جس کی ہنسی لبوں سے ایسے غائب ہوئی تھی جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ یہی حال کچھ ساحر زئی کا بھی تھا۔ وہ ایک دم خفت کا شکار ہوا تھا۔ فریزے واپس ڈریسنگ روم میں گئی تھی۔ اس کے منظر سے غائب ہونے کے بعد پیچھے اشل کے حلق میں پھنسی ہنسی فوارے کی طرح باہر نکلی تھی جبکہ وہیں موجود بوتیک کی ورکرز لڑکیوں کو بھی دبی دبی مسکراہٹ ابھری تھی۔ ان لوگوں کی بانسبت ساحر زئی کے چہرے پر فکر مندی کے آثار نمایاں ہونے لگے تھے۔ فریزے کوئی 15 سے 20 منٹ بعد باہر نکلی تھی اور بغیر کچھ کہے اور کسی کو دیکھے دل ہی دل میں اشل کو کوستی پارکنگ لاٹ میں کھڑی ساحر زئی کی گاڑی کی جانب بڑھی تھی۔ سچی بہت فنی ہے فریزے، اشل صاف گوئی سے کہتے ہوئے ہلکے سے ہنس دی۔ ساحر زئی نے ہولے سے اس کو چپ کروایا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ مزید کوئی بات بگڑے۔ اب آگے کیا ارادے ہیں؟ شاپنگ کریں یا واپس چلیں؟ اشل نے اپنی ہنسی کو تو قابو کر لیا تھا مگر مسکراہٹ پھر بھی اس کے لبوں کی زینت بنی ہوئی تھی۔ فی الحال تو واپس چلتے ہیں پھر دیکھتے ہیں۔ دونوں ایک ساتھ پارکنگ لاٹ کی جانب بڑھے جہاں گاڑی میں پہلے سے ہی فریزے پیچھے کی سیٹ پر براجمان تھی۔ ساحر زئی اور اشل نے بھی آگے کی سیٹیں سنبھالی تھیں۔ کچھ ہی دیر میں گاڑی روڈ پر فراٹے بھرنے لگی تھی۔ سٹاپ سٹاپ سٹاپ! یکدم سے فریزے کی چیخ گاڑی کی خاموش فضا میں گونجی تھی۔ ساحر زئی نے تیزی سے بریک پر پیر رکھا تھا۔ وہ اس کے چیخنے پر گھبرا بھی گیا تھا۔ سوالیہ مگر ناسمجھی نگاہوں سے بیک مرر میں دیکھا جہاں فریزے کا چہرہ نظر آ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر جو کچھ دیر پہلے غصہ، اشتعال، ناراضگی کے تاثرات تھے وہ اس لمحے بالکل مفقود تھے۔ وہاں معمولی سا بھی شائبہ تک نہیں تھا۔ حیرانگی کی بات تو یہ تھی کہ وہاں مسکراہٹ اور خوشی کے ملے جلے رنگ تھے جو ساحر زئی اور اشل کی سمجھ سے تو بالاتر تھے اور وہ دونوں کچھ اور سوتے۔ ساحر زئی کچھ پوچھتا فریزے گاڑی کا دروازہ کھول کر تیزی سے باہر نکلی تھی۔ فریزے جا کر جہاں کھڑی ہوئی تھی ساحر زئی اور اشل کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ ساحر اشل صدماتی لہجے میں گویا ہوئی تھی۔ چہرہ تو ایک دم ساحر زئی کا بھی فک ہوا تھا۔ فریزے سامنے روڈ کے سٹاپ پر کھڑے گول گپے، چھولے، دہی بڑے کے چاٹ کے ٹھیلے کھڑے تھے۔ ان کی جانب بڑھی تھی بلکہ گول گپے کی ایک پلیٹ بھی بنوا لی تھی۔ بغیر اپنی پوزیشن کا خیال کیے وہ ان گول گپوں سے بھرپور انصاف کرنے لگی تھی۔ فریزے ساحر زئی سے گاڑی کے اندر بیٹھا نہیں گیا۔ فریزے کی اس طرح روڈ پر گول گپے کھانے والی حرکت نے ساحر زئی کو صدمے کی کیفیت سے دوچار کیا تھا۔ اس شہر کے سب سے مہنگے ترین مشہور ہوٹل کی ڈائریکٹر آف منیجر جس کی ابھی حال ہی میں پروموشن ہوئی ہے، اس کے علاوہ آرٹ کونسل کی ماہر آرٹسٹ جس نے تصویروں کی ایگزیبیشن میں فرسٹ پرائز جیتا ہے، وہ فریزے روڈ سٹاپ پر کھڑے ایک معمولی ٹھیلے والے سے گول گپے کھا رہی ہے۔
یہ حیرانگی پر حیرانگی والی بات نہیں تو اور کیا ہے؟ فریزے جس نے آخری گول گپا منہ میں ڈال کر اس چھوٹے سے کانچ کے سفید پیالے میں بھرے پانی کو لبوں سے لگا لیا تھا، ساحر زئی کی حیران کن اور گھمبیر آواز پر فریزے نے پلٹ کر دیکھا تھا۔ ارے ساحر یہ لو، فریزے نے ہاتھ میں پکڑا گول گپے کا پانی سے بھرا پیالہ اس کی طرف بڑھایا اور اشارے سے اس کو پینے کی دعوت دی تھی۔ فریزے یہ سب کیا ہے؟ ساحر زئی کی آنکھوں اور چہرے پر حیرانگی کی تحریر صاف پڑھی جا رہی تھی۔ یہ فریزے نے پیالے کو دیکھا، گول گپے کا پانی۔ ساحر زئی کے منع کرنے پر اس نے 2 سانس میں ہی وہ پیالہ خالی کر دیا تھا۔ ارے بھیا ذرا ایک پلیٹ چھولے دہی بلے کی چاٹ کی تو بنانا، ذرا مرچیں تیز رکھنا۔ خالی پیالہ اس ٹھیلے پر رکھے دوسرے ٹھیلے کی چانی بڑی تھی اور وہ ٹھیلے والا بھی جلدی جلدی ہاتھ چلاتے اس کے لیے چھولے دہی بلے کی چاٹ اس طرح بنا رہا تھا جیسے وہ اس کی پسند کو جانتا ہے، اور 1 منٹ میں پلیٹ بنائی حاضر تھی۔ فریزے نے ادھر ادھر دیکھے بنا اپنا کام شروع کر دیا تھا۔ 5 منٹ میں چھولے دہی بلے کی یہ پلیٹ بھی خالی ہو گئی تھی۔ پھر اسی ٹھیلے والے نے ایک سلور کے گلاس میں اس کو پانی دیا جسے وہ گڑپ گڑپ کر کے پی گئی تھی۔ اس گندے گھرانے سلور کے گلاس کو دیکھ پاس کھڑے ساحر زئی کو عجیب سی کراہت آنے لگی تھی۔ اس کی صاف ستھری طبیعت اور اصول پسند طبیعت پر فریزے کی یہ حرکتیں کافی گراں گزری تھیں۔ اس کی فرینڈ سرکل اور فیملی بیک گراؤنڈ میں دور دور تک کوئی ایسا بندہ نہیں گزرا تھا۔ اس نے تو دوست بھی بہت سوچ سمجھ کر اپنے مزاج جیسے بنائے تھے، مگر فریزے کی قابلیت یا ایسی کیا بات تھی، کیا اٹریکشن تھی جو ساحر زئی اس کی جانب کھینچا چلا گیا تھا؟ مگر فریزے کی آج کی اس حرکت نے اس کو بہت مایوس کیا تھا، بہت حیران کیا تھا۔ ساحر سے زیادہ برا حال تو گاڑی کے اندر بیٹھی نازک سی مزاج والی اشل کا تھا۔ اس کی حساس طبیعت پر بہت گہرا اثر پڑا تھا۔ فریزے کا روڈ سٹاپ پر یوں بے تکلف ہو کر گول گپے کھانا، چھولے دہی بڑے کھانا اور آخر میں اس گندے سندے گلاس میں پانی پینا جس سے کتنے ہی لوگ اپنی پیاس بجھاتے ہوں گے، اشل کو سب سے زیادہ گھن ان ٹھیلے والوں سے آئی تھی۔ عجیب نگجے سوٹ میں کالے کالے ہاتھوں سے وہ چھولے دہی بلے کی چاٹ بنا رہے تھے۔ باقاعدہ اس کو ابکائی سی آنے لگی تھی، کھانے سے اس کا جی خراب ہونے لگا تھا۔ جسم میں یہ سب سوچ کر ہلکی سی کپ کپاہٹ شروع ہو گئی تھی، ہاتھ اور پیروں کی انگلیاں باقاعدہ سن ہو چکی تھیں۔ فریزے اب بہت ریلیکس فیل کر رہی تھی۔ پتہ ہے میں جب بہت سٹریس میں رہتی ہوں تو میری ساری سٹریس کھانے پینے سے دور ہو جاتی ہے۔ فریزے نے اپنے ہینڈ بیگ سے 2-3 ٹشوز ایک ساتھ نکالے اور چہرہ صاف کر کے سائڈ پر پھینک دیے۔ اندازہ ہو رہا تھا مجھے تمہاری سٹریس کا۔ اس کا لہجہ ہلکے سے طنز میں ڈوبا ہوا تھا، مگر فریزے کے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ وہ اس کا غصے میں ڈوبا لہجہ سمجھ پاتی، کیونکہ اس کا اولین شوق کھاؤ پیو اور عیش میں زندگی گزارو۔ آج جو پل ملے ہیں خوشیوں کے، انہیں مٹھی میں سمیٹ لو۔ کل کس نے دیکھی ہے؟ دونوں گاڑی میں آ بیٹھے تھے، اشل نے تو اس کی جانب رخ ہی نہیں کیا، جس کی فریزے کو بھلا کیا پرواہ۔ اس نے تو اپنا بیگ کھلا اور کچھ ڈھونڈنے لگی جو کہ کچھ ہی دیر میں مطلوبہ شے اس کے ہاتھ میں تھی۔ چرر مرر کی آواز پر ساحر زئی نے بیک مرر سے اس کو دیکھا۔ وہ چاکلیٹ کا ریپر کھول کر چاکلیٹ کھانے میں نظر آئی۔ ابھی بھی کچھ کھانا باقی رہتا ہے؟ ساحر زئی بولے بنا نہ رہ سکا۔ بالکل، جب تک میں نمکین کے بعد کچھ میٹھا نہ کھا لوں میرا کھانا مکمل ہی نہیں ہوتا۔ لہجے میں لاپرواہی بہت تھی۔ ساحر زئی نفی میں ادھر سے ادھر گردن ہلا کر رہ گیا۔ کچھ دنوں بعد وہ لوگ جیا کی شادی سے بھی فارغ ہو گئے تھے۔ شادی نہایت ہی دھوم دھام سے ہوئی تھی، سب نے اپنے اپنے طریقے سے فل انجوائے کیا تھا، مگر جانے کیوں فریزے کو اشل سے بیر ہو گیا تھا۔ سوکھی سڑی سی یہ لڑکی اس کو ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی، اور جب وہ ساحر زئی کے ساتھ ساتھ الگ الگ پوز میں تصویریں اتروا رہی ہوتی تب تو دل اور بھی جل بھن کر رہ جاتا۔ دل کرتا اس کا موبائل اس کے سر پر ہی دے مارے۔ سیلفی لے لے کر خود کو افسرا ہی سمجھنے لگی تھی۔ ساحر زئی نے بھی اس کو کھینچ کھانچ کے اپنے ساتھ ساتھ خوب سیلفیاں لی تھیں۔ وہ منع کرتی مگر ساحر زئی فریزے کی ایک نہیں سنتا۔ شادی کا ہر فنکشن ان لوگوں نے بھرپور انداز میں انجوائے کیا تھا۔ اسی شادی میں کسی فیملی نے فریزے کو پسند بھی کر لیا تھا۔ وہ اپنی پسندگی ابیرہ اور اکمل خان سے ظاہر کر دی تھی۔ ابیرہ ان لوگوں کو اپنے گھر آنے کی دعوت دے دی تھی۔ آج وہی لوگ فریزے کے رشتے کی بات کرنے آئے تھے، ساتھ اپنے لڑکے کو بھی لے آئے تھے جس کا علم فریزے کو نہیں تھا۔ اس کے تو فرشتے بھی بے خبر تھے کہ گھر پر کیا کاروائی چل رہی ہے۔ وہ ہوٹل سے شام کے 7 بجے گھر آئی تو گھر میں کچھ انجانے مہمانوں کے ساتھ سائرہ، ساحر زئی اور اشل کو بھی موجود پایا۔ آہٹ پر ابیرہ نے رخ موڑ کر دیکھا تو وہ جلدی سے اٹھیں اور فریزے کے پاس آئیں۔ اس کے کندھے سے ہینڈ بیگ لیا اور اس کو لیے مہمانوں کے پاس چلی آئی تھیں۔ وہ جانتی تھی اگر فریزے کو پہلے سے کچھ بتایا تو وہ بری طرح ہائپر ہو جائے گی، شاید اس بار وہ رشتے والوں کے سامنے بھی نہ آئے، مگر ابیرہ نے کچھ بھی کہے اور فریزے کو کوئی بھی موقع دیے بغیر اس کو وہاں لے آئی تھی۔ فریزے نے جھنجھلاتے ہوئے سب کو دیکھا، یہ ہے ہماری ہنی۔ ابیرہ کے چہرے اور آنکھوں میں خوشی کی رمق تھی۔ ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، ہمیں تو یہ جیا کی شادی میں ہی پسند آ گئی تھی۔ فریزے کو ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کی سماعت میں بم پھوڑ دیا ہو۔
اس کی نگاہیں بے ساختہ اپنے سائڈ والے سنگل صوفے پر براجمان ساحر زئی کی طرف اٹھی تھیں۔ بلیک جینس پر پنک شرٹ میں اس کی متاثر کن شخصیت خاصی باوقار لگ رہی تھی۔ سر کو معمولی سا خم لیے وہ چائے کا کپ تھامے چھوٹے چھوٹے سپ لے رہا تھا۔ اس کا مطلب اس کو اپنا معاملہ خود ہی نپٹانا تھا۔ تو کیا کرتا ہے آپ کا بیٹا جس کے لیے آپ لوگوں نے میری خواہش ظاہر کی ہے؟ پر اعتماد لہجہ سامنے بیٹھی ان خواتین کو چونکا گئی تھی۔ شوگر مل کمپنی میں سپروائزر مینیجر ہے۔ یہ شاید لڑکے کی ماں تھی جن کے لہجے میں اپنے بیٹے کے لیے فخر بول رہا تھا، اور اگر میں غلط نہیں تو غالباً یہی محترم آپ کے بیٹے ہیں۔ شاری کے برابر میں وہ نیا چہرہ یقیناً وہ لڑکا ہی تھا۔ سرمئی شرٹ پر بلو جینس، بادامی رنگت، چھوٹی چھوٹی سی چائنیز آنکھیں، موٹا بھدا سا ناک اور بالوں کا ہیئر اسٹائل، گھنگرو بالوں کا ایک گچھا جو پریزے کے خیال میں ابھی چڑیا اس میں انڈے دینے والی ہے۔ وہ دنیا کو کوئی آٹھواں عجوبہ ہی لگ رہا تھا، یا کسی مریخ کی مخلوق جو بھولے بھٹکے سے زمین پر رہ گئی ہو۔ ہاں بالکل، یہ میرا اکلوتا، میرا چاند سا بیٹا ہے۔ ماں نے دلار سے اپنے بیٹے کو دیکھا تو اپنی ماں کے چاند سے اکلوتے بیٹے صاحب، آپ کے خیالات ہیں میرے بارے میں؟ اب کے پریزے نے ڈائریکٹ لڑکے کے کو ہی مخاطب کیا تھا۔ جی بہت اچھے، میں آپ کو پسند۔ بس بس، پریزے نے تیزی سے کہا، تھک جاؤ گے، تمہارا تو ایک چھوٹا سا جملہ بولنے میں ہی سانس اٹکنے لگا ہے۔ دیکھو کیسے ہانپ رہے ہو تم۔ ان خواتین کو سیدھا سیدھا یہ انسلٹ ہی لگی تھی۔ ہنی، ابیرہ نے تنبیہی نظروں سے بیٹی کو دیکھا تھا، یہ کیا بےہودگی ہے؟ گھر بلا کر مہمانوں کے ساتھ ایسے بدسلوکی کرتے ہیں آپ لوگ؟ لڑکے کی ماں تلکتی ہوئی کھڑی ہوئی تھی ان کے ساتھ، جو دوسری خاتون جو لڑکے کی بہن تھی وہ بھی بگڑتی ہوئی صوفے سے اٹھی تھی۔ بہن میں آپ سے نہایت معذرت خواہ ہوں، پلیز آپ بیٹھیں۔ ابیرہ اور سائرہ کو بھی پریزے کا انداز اچھا تو نہیں لگا، مگر فی الحال معاملے کو سلجھانا ہے جو بگڑتا نہیں جا رہا تھا۔ بات ختم، آپ کی بیٹی نے جس طرح ہماری انسلٹ کیا، ہمارے بیٹے کی بے عزتی کی ہے، وہ بھولنے والی نہیں ہے۔ ہم نے تو آپ سے نہیں کہا کہ آپ کی بیٹی اتنی موٹی ہے، تو آپ کی بیٹی کون ہوتی ہے میرے بیٹے کی خامی نکالنے والی؟ ایک منٹ، چلیے نکلیں یہاں سے۔ پریزے کھڑی ہو گئی اور دو ٹوک لہجے میں صاف گوئی سے کہا تھا۔ شارق اور اکمل خان تو اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے، کیونکہ وہ جانتے تھے پریزے کو اب بولنے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ ساحر زئی یوں حیران نہیں ہوا تھا کہ وہ یہ منظر پہلے بھی دیکھ چکا تھا، البتہ اشل پر حیرتوں کے پہاڑ ضرور ٹوٹے تھے۔ لڑکے والے تن فن کرتے، ناک منہ چڑھاتے پریزے کو جانے کیا کیا بولتے نکلتے چلے گئے۔ اکمل خان اور شارق نے کانچ کی ٹیبل پر رکھے ناشتے کی پلیٹس تیار کی کہ جیسے اس سے زیادہ اہم کام تو تھا ہی نہیں، بلکہ انہوں نے ساحر زئی کو بھی کھانے کی پیشکش کی اور اشارے سے کہا، یہ سب پرانی باتیں چلتا رہتا ہے۔ ماحول میں کشیدگی چھائی ہوئی تھی، ڈرائنگ روم کی فضا میں سنجیدگی کا راج تھا۔ پریزے نے واپس اپنی سیٹ سنبھالی تھی۔ مل گیا سکون، ہو گئی تسلی، کر لی ان بھلے لوگوں کی بے عزتی۔ ابیرہ اسپاٹ انداز میں پریزے پر بگڑی تھی۔ اتنا اچھا لڑکا تھا، ہاتھ سے نکل گیا۔ یہ اچھا لڑکا تھا، یلکو یلکو شارق نے دہرایا تھا۔ ابیرہ نے شارق کو گھر کر دیکھا، ساحر زئی کی بھی ہلکی سی مسکراہٹ لبوں پر درائی تھی۔ تو اور نہیں تو کیا، ایک جملہ بولنے میں ہی 5 منٹ لگا دیے، آئی لو یو بولنے میں تو پوری رات لگا دے گا۔ بالکل بے ساختہ، بلا ارادہ، بنا سوچے سمجھے اس کی زبان سے یہ جملہ پھسلا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی سائرہ بے ساختہ انداز میں مسکرائیں۔ اکمل خان کو مصنوعی سی کھانسی لگ گئی تھی۔ شارق تو زور سے ہنس دیا، اور اس کی ہنسی پر ساحر زئی اور اشل بھی اپنی ہنسی نہیں روک سکے تھے، جبکہ ان سب کی بنسبت ابیرہ کی آنکھوں میں غصے اور ناراضگی کے ملے جلے تاثرات تھے۔ پریزے ہنسی ہوئی اٹھی اور ناراض خفا خفا سی ابیرہ کے گلے کا ہار بنی تھی۔ ارے میری بھولی ممی، آپ بھی نا بہت جلدی ناراض ہو جاتی ہیں۔ پریزے ہٹو مجھ سے، وہ جل کر بولی اور واپس اپنی جگہ پر آ بیٹھی۔ آج جو ہوا تھا وہ صحیح نہیں ہوا تھا۔ لڑکے اور لڑکے کے گھر والوں کی اچھی خاصی انسلٹ کر دی تھی، جو کہ یہ اچھی بات نہیں تھی۔ ویسے ممی، ہنی آپ ہی کچھ غلط بھی نہیں کہہ رہی ہیں، لڑکے کو صبح کا ناشتہ مانگنے میں ہی اتنا وقت لگ جائے گا کہ دوپہر کے لنچ کا وقت ہو جائے گا۔ شارق ہنستے ہی ساری سچویشن کو بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہا تھا۔ بس تم بہن بھائی سے صرف بکواس کروا لو۔ ان لوگوں کی مسخریاں ابیرہ کو ایک آنکھ نہیں بھا رہی تھیں۔ ارے ابیرہ چھوڑو، بھی بچے ہیں۔ سائرہ ان لوگوں کی چٹکلوں سے لطف اندوز ہوتی بولی، اور کیا سائرہ آنٹی، ممی بھی نا ہر بات دل پر لے لیتی ہیں۔ بے نیازی سے بولتی ہوئی وہ اکمل خان اور شارق کے بیچ میں جگہ بناتے ہوئے بیٹھی تھی۔ میرا بچہ بہت اچھا ہے۔ اکمل خان ابیرہ کی ناراضگی کی پرواہ کیے بنا پریزے کو دلار سے دیکھنے لگے۔ بس مل گئی مورل سپورٹ۔ ابیرہ نے ہاتھ جھاڑے، بہت ہنس لیا اور مذاق ہو گیا، چلو مجھے ذرا پلیٹ میں یہ چاکلیٹ پیسٹری نکال کے دو۔ پریزے نے برابر میں بیٹھے شارق کو ایک ہاتھ مارا۔ بالکل، کیوں نہیں، جو کارنامہ ابھی کچھ دیر پہلے آپ نے سر انجام دیا ہے اس کے لیے میٹھا تو بنتا ہے، شارق نے پرجوش لہجے میں کہتے ہوئے اس کے لیے چاکلیٹ کیک پیسٹری کی ایک پلیٹ تیار کی، مزیدار۔ پریزے کی بے فکری سے کھانے پر ساحر زئی نے نہایت دلچسپ نگاہوں سے اس کو دیکھا تھا۔ ان گرے کانچ میں اس کے لیے پسندگی کے رنگ ضرور جھلملائے تھے، مگر وہ ان کو کوئی نام نہیں دے سکا تھا۔ وہ خاموشی سے رخ دوسری جانب موڑ گیا تھا۔
अबीरा को किसी के जरिए पता चला कि उनके शहर में एक बहुत बड़ा जिम खुला है। उन्होंने परिजे को फोर्स करना शुरू कर दिया कि तुम्हें ये ज्वाइन करना चाहिए। परिजे काफी संजीदगी से उस पर सोचने लगी थी। इसके दिलो दिमाग में बस यही चल रहा था कि अगर उसकी शादी करनी है तो इसको अपना वेट लूज करना होगा। भले ही वो एक काबिल और माहिर लेडी है, तालीमी लिहाज से, सोशल लिहाज से, और वो एक नामवर सोशल वर्कर है। आर्ट की फील्ड में भी उसका एक नाम है। और जब से उसने होटल में मंगनी की अरेंजमेंट की थी तो कितनी ही ऑफर्स आ चुकी थी। बाहर ममालिक से बड़े बड़े लोगों की कॉल आ चुकी थी, मगर वो कोई वेडिंग प्लानर थोड़ी थी, वो तो डायरेक्टर ऑफ मैनेजर थी। वो सब ये बस बहुत शौकिया था, जिसमें इसका इतना नाम हो जाएगा अंदाजा नहीं था। मगर जहां बात शादी की आती तो लोग आपकी काबिलियत, आपकी होनहारी, आपकी सीरत नहीं देखते। आपकी फील्ड, आपकी शोहरत को एक तरफ रख देते हैं। देखते हैं तो सिर्फ ये कि लड़की कितनी खूबसूरत है, कितनी नाजुक और साफ शफाफ है कि हाथ लगाओ तो मैली हो जाए। फिर वो जांचती निगाहों से जांचने लगते हैं कि ये लड़की हमारे खूबसूरत और हैंडसम लड़के के साथ खड़ी अच्छी लगेगी या नहीं। और जब वो जांच पड़ताल के बाद फैसला करते हैं तो रिजेक्ट करने में लम्हा भी नहीं लगाते। और शायद नहीं, यकीनन साहिर जई ने उसके मोटापे की वजह ही से तो इससे शादी के लिए इनकार किया था। बहरहाल नतीजा यही निकलता है। इस फैसले पर परिजे ने मोहर सख्त कर दी कि इसको जिम ज्वाइन करनी चाहिए, एक्सरसाइज करनी है, वेट लूज करना है, अपने अंदर मोटापे की इस खामी को भी दूर करना है। और इसने जिम ज्वाइन कर लिया। हर रोज सुबह वॉक करना, तेज तेज भागना। वो जो मीठा खाने की इस कदर शौकीन थी, जिम ज्वाइन करने की पहली ही शर्त ये रखी गई थी कि खाने पर हद दर्जा कंट्रोल किया जाए। जिम में मुख्तलिफ किस्म की मशीनों से एक्सरसाइज करना, ये सब जब साहिर जई को पता चला तो उसने पहली फुर्सत में ही उसकी क्लास लेने की ठानी थी। वो इस वक्त उसके पास ही था। परिजे, ये क्या तरीका है, तुम क्यों कर रही हो ये सब? वो खासा बिगड़ते लहजे में बोला था। क्या कर रही हूँ, और इसमें गलत भी क्या है? उसका बिगड़ा लहजा परिजे की समझ से बालातर था। तो इसमें सही भी क्या है? एक्सरसाइज करना अच्छी बात है, गुड फूड गुड हेल्थ, बट यहाँ इस जिम की शराइत तो कुछ और ही है। साहिर ठीक कह रहा है परिजे, इसकी एक्सरसाइज नहीं, खुद को अजियत देना, खुद को तकलीफ देने के मुतरादिफ है। ऐसा तो लंदन में भी नहीं कि आप एक्सरसाइज करो साथ अपनी भूख भी मारो। और इस तरह कैसे जिया जाएगा इंसान? अशर को तो ये जिम ही फजूल लगा। मैं वो सब कुछ नहीं जानती, मैंने अपने कदम आगे बढ़ा दिए हैं और अब पीछे हटने का सवाल ही नहीं उठता। वो भी जिद्दी लहजे में बोली थी। परिजे उसकी बहुत अच्छी दोस्त थी। वो नहीं चाहता था कि परिजे इस जिम को ज्वाइन करे, मगर उसकी ना हाँ में नहीं बदली। इसलिए उसके लहजे की झुंझलाहट और दुबला होने की कैफियत को समझकर वो दोनों पीछे हो गए। 1 महीना हो गया, मगर परिजे पर मामूली सा भी फर्क नहीं पड़ा था। घर में चुपके चुपके किसी न किसी बहाने से अकमल खान उसको कभी चॉकलेट तो कभी आइसक्रीम देने की कोशिश करते, मगर वो मना कर देती। मीठा छोड़ने से भी इसको कोई फायदा नहीं हुआ था। भाई ठेले वाले गोलगप्पे, छोले, दही बड़े की चाट, ठेले वाले का बर्गर, सब कुछ खाना छोड़ दिया था, मगर उसका वेट वहीं का वहीं था। इसी जिम में उसकी बहुत अच्छी दोस्त मरियम भी थी। परिजे की तरह उसने भी हजारों रुपए जमा कराए थे। एक दिन वो एक्सरसाइज के दौरान ही बेहोश होकर गिर गई। मरियम ओलंपिक गेम्स की माहिर खिलाड़ी थी। थोड़ा वेट बढ़ने की वजह से उसने ये जिम ज्वाइन किया था, मगर इस जिम वालों ने इससे इस कदर एक्सरसाइज करवाई कि नतीजा सबके सामने आ गया था। मरियम को फौरन अस्पताल ले जाया गया था। ट्रीटमेंट से, रिपोर्ट टेस्ट वगैरह से ये बात सामने आई कि मरियम के गुर्दे और जिगर पर गहरा असर पड़ा है। उसकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा खला आ गया था। वो अब पहले जैसी ज़िंदगी नहीं गुजार सकती थी। ओलंपिक गेम्स की वो खिलाड़ी अब कभी गेम्स में हिस्सा नहीं ले सकती थी। ये बात जब मरियम को पता चली तो वो बहुत रोई। परिजे, मेरे सारे ख्वाब चिकनाचूर हो गए। मैंने जो खुद कामयाबी और शोहरत की बुलंदियों पर देखती थी, खुद को ऊंची चोटियों का बासी समझती थी, सब खाम ख्याल हुआ। सब कुछ मिलिया मेट हो गया। मेरे सब सपने कांच की तरह रेजा रेजा हो गए। जो मेरी रूह मेरे जिस्म में पैवस हुए, मेरे रोम रोम को लहूलुहान कर गए। मैं टूट गई परिजे, में हार गई। मैं एक मरीजा बनकर रह गई। उसका बिलक बिलक कर रोना, बिलक बिलक कर तड़पना परिजे से देखा नहीं जा रहा था। उसका एक एक आंसू परिजे के दिल पर गिर रहा था। जिस असियत और कर्ब से इस वक्त मरियम गुजर रही थी, परिजे महसूस कर सकती थी। और यही वजह थी कि मरियम की ऐसी बिगड़ती टूटती सेहत को देख परिजे के रुआ रुआ में गम और गुस्सा, इश्तियाल, नाराजगी भरती जा रही थी। उसका बस नहीं चढ़ा था जाकर इस जिम को आग ही लगा दे, और उसने अपने इस गुस्से को कम करने में नहीं दिया था। भड़कता दहकता लावा जब ही ठंडा होगा जब वो अपनी दोस्त मरियम का बदला लेगी। परिजे मरियम को छोड़ वापस जिम में चली गई। वहां जाकर खूब शोर शराबा हंगामा किया और वावेला मचाती जिम में रखी कुछ लाइट और कुछ हैवी एक्सरसाइज मशीन जिन पर जोर चला, वो धकेलती आगे बढ़ती चली गई थी। इस शोर शराबे और हंगामे को सुनकर सारे स्टूडेंट एक एक करके वहां जमा होने लगे थे। इतनी सारी आवाजों को सुनकर वहां इस जिम का ऑनर नुमान सईद अपने मैनेजर के साथ आया। ये सब क्या है, क्या हो रहा है? नुमान सईद सदमे की कैफियत से दो चार अपने जिम को देखने लगा। इन मशीनों को देखा है जिससे बड़ी बेदर्दी से ठोकर मारकर दूर फेंका गया था? अरे फिर
जो इन सबको नुकसान की वजह था, सामने खड़ा था। नोमान सईद ने दुरुस्तगी भरी निगाहों से उसे घूरा था। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे जिम में आकर ऐसी तोड़फोड़ मचाने की? मैं तुम्हारे खिलाफ पुलिस कार्रवाई करूंगा। नुमान सईद के लहजे में गुस्से की चिंगारियां सर तोड़कर बोल रही थी और इससे अपने जिम का नुकसान बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तुम क्या पुलिस को कार्रवाई करवाओगे? मैं खुद तुम्हारे और तुम्हारी इस बकवास जिम के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाऊंगी। परिजे के लहजे में तल्ख लफ्जों के अंगारे दहक रहे थे तो सियाह नैन से गोया शरारे फूट रहे थे। अच्छा, और रिपोर्ट दर्ज करवाने की वजह क्या बताओगी? उसके गुस्से, इश्तियाल, उसकी तलखी और दुरुस्तगी को किसी खातिर में ना लाते हुए नुमान सईद ने सहजाया हंसी हंसते हुए तंज भरी निगाहों से उसको ऊपर से नीचे तक देखा। ये वजह क्या कम है कि तुम इस जिम की वजह से मेरी दोस्त मरियम अस्पताल जा पहुंची है। वो एक मरीजा बन गई है, गुर्दे और जिगर मुतासिर हुए हैं उसके, और डॉक्टर ने इसको सर्जरी का कहा है। ओलंपिक गेम्स की वो नामवर खिलाड़ी अब कभी भी गेम्स में हिस्सा नहीं ले सकती। और तुम्हें क्या लगता है पुलिस तुम्हारी इन बातों पर यकीन कर लेगी? लहजा इस कदर पुरसकून था जैसे बात उसके जिम की नहीं किसी और के जिम की चल रही हो। पुलिस को यकीन करना पड़ेगा। मैं चीख-चीख कर बोलूँगी कि यहाँ इस जिम में लोगों की एक्सरसाइज़ के बहाने बेवकूफ़ बनाया जाता है, उनसे पैसे लूटे जाते हैं। मोहतरमा, लोगों के घर जाकर हमने मिन्नतें नहीं की थी कि आओ हमारे जिम में एक्सरसाइज के लिए। वो तो खुद आए हैं। और तुम ये कैसे कह सकती हो कि तुम्हारी दोस्त मरियम की यहाँ इस जिम में एक्सरसाइज करने से तबीयत खराब हुई है? क्या सबूत है तुम्हारे पास? क्या पता वो पहले से ही बीमार हो? नुमान सईद ने निहायत खूबसूरती से बातों का सारा रुख मरियम की जानिब मोड़ दिया था। तुम खुद को इतनी आसानी से नहीं बचा सकते, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। पर इसे बरहमी से कहते हुए बाकायदा उसको धमकी दे रही थी। जो करना है करो, फिलहाल यहाँ से दफा हो जाओ, वरना मैं पुलिस में तुम्हारे खिलाफ रिपोर्ट करवाऊंगा। तुमने मेरे जिम में मेरी कीमती मशीनों के साथ तोड़फोड़ की है और मेरे जिम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। नुमान सईद ने बड़ी आसानी से पैंतरा बदला था। तुम समझते हो मैं तुम्हारे खाली खुली बुकस धमकियों से डर जाऊंगी? वो मजबूत लहजे में चीखी थी। तुम ऐसे पास नहीं आओगी। गार्ड्स गार्ड्स! नुमान सईद के हुक्म पर गार्ड्स भागते हुए आए और परिजे को घसीटते हुए जिम की हदूद से बाहर निकाला। वो चीखती चिल्लाती रही मगर कोई उसकी मदद को नहीं आया। सब स्टूडेंट उसकी बेइज्जती का तमाशा देखते रहे थे। आप लोग भी जाएं और अपना काम करें। इस तरह कई लोग मुंह उठाकर आएंगे और हमारे जिम पर उंगलियां उठाएंगे, मगर इन सब हथकंडों से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके कहने पर सब अपनी एक्सरसाइज में लग गए थे। वो आजरदा सी, उदास सी, अफसरदा सी अपने घर वापस आई। गम की तस्वीर बनी परिजे पर जब अकमल खान की नज़र पड़ी तो वो जो बाहर अपने फ्रेंड से मिलने जा रहे थे हॉल में बैठी परिजे को देख अपना इरादा मुलतवी करके परिजे के पास चले आए। वो अपनी सोचों में इस कदर मुनहमक थी कि उसे अकमल खान की मौजूदगी का पता नहीं चला। हनी मेरे बच्चे, अकमल खान ने सर पर दस्ते शफकत रखा। परिजे ने नजरें ऊपर उठाई जहां जमाने भर की थकन और हार तहरीर थी। अकमल खान को नहायत शिद्दत से उसका दुख महसूस हुआ। मायूसी इंसान को कमज़ोर बनाती है और मैं जानता हूँ कि मेरी हनी कमज़ोर और इरादों की मालिक नहीं। इसका हर बढ़ता हुआ कदम पुख्ता और जानदार है। दुश्मन को ज़ेर करने की ताकत रखती है मेरी बच्ची। वो हल्के से उसके बराबर आ बैठे थे। मगर दादा जान, मैं अकेली क्या कर सकती हूँ? उसका लहजा बुझा हुआ था। सिपाही मुकाबले के लिए अगर अकेला मैदान में उतरता है तो वो ये सोचता है कि अगर मुकाबिल 100 भी दुश्मन आ जाएंगे तो वो इनको ज़ेर कर लेगा, क्योंकि वो जानता है कि जिस्मानी ताकत से ज़्यादा उसकी सोच की ताकत गहरी होती है। वो जानता है कि वो फातेह बनकर लौटेगा और गाजी करार पाएगा। 100% ठीक कहा आपने दादा जान। गंभीर आवाज़ पर दोनों ने पलट कर देखा जहाँ साहिर जई अशर के साथ कोई नया चेहरा भी था। तीनों ने अकमल खान को सलाम किया जिसका उन्होंने नरमी से जवाब दिया। परिजे ने एक सरसरी नज़र साहिर जई पर डाली और नज़रों का जाविया बदल लिया था। परिजे, आज जो कुछ हुआ अच्छा नहीं हुआ, मुझे सब पता चल गया है, मगर तुम फिक्र मत करो, हम भी खामोश नहीं बैठेंगे। नुमान सईद को टक्कर का जवाब देंगे। साहिर जई के लहजे में संजीदगी ही संजीदगी थी। इस जिम के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, एक मुहिम चलाएंगे, एक टीम बनाएंगे जो इस सिलसिले में हमारी मदद करेगी। परिजे की उदासी पर उसको भी बहुत दुख हुआ था, मगर वो फिर भी इसको हिम्मत बंधा रहा था। परिजे ने जरा की जरा नजर उसकी तरफ उठाई थी। तुम्हें यकीन है कि हम नुमान सईद को हरा सकते हैं? वो धीमे और बोझल लहजे में बोली थी। एक मुहिम सी उम्मीद का जुगनू उसके अंदर जल उठा था। बिल्कुल, साहिर जई ने मजबूत लहजे में कहा, और ये देखो, ये मेरा फ्रेंड है हुजैफा जैद, मेरे साथ ही डॉक्यूमेंट्री में होता है, मुझसे मिलने लंदन से आया है, ये भी हमारी हेल्प करेगा। उसने अपने बराबर में बैठे अपने दोस्त का तारुफ करवाया। परिजे ने ब्राउन सनलाइट जीन्स शर्ट में मलबूस इस शख्स को देखा। गंदुमी रंगत पर तीखे से नकुश वाला हुजैफा उसे ही देख रहा था। उसके देखने पर परिजे के शंगरफी लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट खिली थी। सलाम दुआ के तबादले के बाद वो सब अपने मिशन को डिस्कस करने लगे थे। अकमल खान परिजे को वापस अपनी जोन में आता देख वहां से उठ गए थे। दिल में ढेरों सुकून था कि इनकी पोती की उदासी तो खत्म हुई। बताओ हुजैफा, हमें क्या करना चाहिए सबसे पहले? परिजे ने ए टू जेड सब उसके गोश गुजार कर दिया था। मरियम की तबीयत इस जिम में एक्सरसाइज की वजह से खराब हुई थी।
जो आज वो अस्पताल में बेड पर पड़ी है। हुज़ैफ़ा को खामोश देखकर साहिर ज़ई ने हल्के से उससे पूछा था। नौमान सईद का ससुख उसकी पहुंच इतनी है कि कोई भी उसके खिलाफ नहीं खड़ा होगा, इसलिए उसके जिम के खिलाफ कोई गवाही नहीं देगा। इसका जिम एक पैसे बनाने की मशीन है, जहाँ की एक्सरसाइज इस दुनिया की हर जिम से मुख्तलिफ है। मगर वो हेल्थ कॉन्शियस लोग जो सब्र व तहम्मुल का दामन छोड़कर बहुत जल्दी रिजल्ट चाहते हैं, वो उसका जिम ज्वाइन कर लेते हैं और इनकी इसी कमजोरी का फ़ायदा उठाते हुए वो इनसे अपनी पसंद के मुताबिक पैसे घसीटता है और इस कदर एक्सरसाइज करवाता है कि नतीजा मरियम की सूरत निकलता है। लेकिन वो इस कदर चालाक है कि बाजी का हर पत्ता अपने हाथ में रखता है। साहिर जई के लहजे में गुस्सा हलकोरे ले रहा था, मगर बेबस वो भी था कि बिना सबूत के कुछ नहीं कर सकता था, मगर उसका कोई तो हल निकालना पड़ेगा ना। बगौर सुनती अशल ने इस तमाम अरसे में पहली बार जुबान खोली थी। हाँ क्यों नहीं, उसका हल है ना, हुजैफा ने कहा। क्या, जल्दी बताओ, खासे जज्बातीपन का मुजाहरा करती परीजे बोली थी। वो ये कि हमें उसके मुकाबिल कोई ऐसा जिम खोलना पड़ेगा कि लोग वहाँ नहीं हमारी तरफ खींचे चले आए। वो सहूलियात वो आसानी रखनी पड़ेगी, किसी की एंट्री पर कोई कैद नहीं होगी। नोमान सईद की फीस ही इतनी है कि वहाँ सिर्फ अमीर तरीन ही एडमिशन ले सकते हैं। वो ये समझता है कि वो जो दे रहा है वही ठीक है, मगर हम साबित कर देंगे कि एक्सरसाइज के क्या रूल्स, क्या शेड्यूल्स होते हैं। और इस सब के लिए हमें एक बड़ी सी टीम जमा करनी होगी, जिसमें नौजवान डॉक्टर्स और बाकी सब भी होंगे। क्या ये सब इतना आसान होगा हुज़ैफ़ा? साहिर के लहजे में फिक्रमंदी झलक रही थी। क्यों नहीं, दुश्मन को अगर मारना है तो उसको उसकी सोच की तरह ही मारो। फरीजे भी हैरान हुई थी और फिर दूसरे दिन से काम शुरू हो गया था। हजीफ़े हुज़ैफ़ा ने अपने कुछ डॉक्टर से रब्ता किया था जो उसके जानने वाले थे और इन्हें सारी सिचुएशन समझाई थी। तो इन लोगों ने भी इस मिशन में हिस्सा लेने के लिए हामी भर ली थी। शारिक ने खूब सारे पम्फलेट छपवा लिए थे जो हर दीवार पर चिपका किए जाते और लोगों में बांटे जाते। अकमल खान के दरीना दोस्त का एक बहुत बड़ा पार्क था, वो भी इस्तेमाल में ले लिया गया था, जहाँ धीरे धीरे सब जमा होने लगे थे। अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए एक्सरसाइज, डाइट, फूड किसी हद तक ज़रूरी है। आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। हमने इस पार्क में एक्सरसाइज की साइकिलिंग मशीन रखी है जो चलाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। हमारे इस पार्क में वॉक भी की जाएगी। खाने पीने की पाबंदी नहीं है, आप जो मर्जी खा पी सकते हैं। एक्सरसाइज का ये मतलब नहीं कि सिर्फ एक्सरसाइज ही की जाए, उसके लिए अच्छी खुराक भी ज़रूरी है। बिना कुछ खाए पिए सिर्फ एक्सरसाइज करना इंसान को दुबला पतला ज़रूर कर देता है, मगर साथ ही जिस्म के कुछ ऐसे अज़ा भी मुतासिर होते हैं जो हमें मरीज़ बना देते हैं। डॉक्टर माइक में धीमे लहजे में अपनी बात उन तक पहुंचा रहे थे, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे सामने मरियम की सूरत में है। इनका ट्रीटमेंट हमारे ही अस्पताल में हो रहा है और मैं ही इनका इलाज कर रहा हूँ। डॉक्टर फैज़ ने संजीदगी से कहा। बेइंतहा एक्सरसाइज करने से इनका गुर्दा और जिगर इस कदर मुतासिर हुआ है कि सर्जरी करना बेहद ज़रूरी हो गया है। और सर्जरी से वो ठीक तो हो जाएंगी, मगर पहले की तरह नॉर्मल लाइफ नहीं गुजार सकती हैं और ना ही उनकी बॉडी इस काबिल रहेगी कि वो दोबारा किसी जिम को ज्वाइन कर सके। खुले मैदान में जो मीटिंग चल रही थी, जो मौजू गुफ्तगू था, कितने ही आते जाते सड़क पर गुजरते लोग वहाँ जमा होने लगे। बल्कि कुछ बाइक और गाड़ियों में सफ़र करते लोग भी रुक कर इनको सुनने लगे थे। बल्कि कुछ न्यूज़ चैनल्स के जर्नलिस्ट भी वहाँ आने लगे थे। ऐसी खबर जंगल में आग की तरह फैल गई थी। मरियम की बात अगर निकलती ही तो यही सुनने में आ रहा है कि उन्होंने नुमान सईद का जिम ज्वाइन किया था, मगर अफवाह ये भी है कि मरियम पहले से ही एक मरीज़ा थी, बल्कि वो पहले से भी किसी अस्पताल में ज़ेरे इलाज थी। एक मशहूर चैनल का जर्नलिस्ट अपनी कुर्सी से खड़ा हुआ था। ये झूठी अफवाह है, गलत है ये बात, फरीजे ने जज्बातीपन का मुजाहरा करते हुए चीख कर कहा था। शिद्दत गम से उसकी मैदे जैसी रंगत सुर्ख हो गई थी। साहिर जई ने तेजी से उसकी कलाई थामी और उसको खामोश रहने का इशारा किया था। जर्नलिस्ट साहिब, ओलंपिक की वो फिटफाट लड़की अगर पहले से मरीजा होती तो या किसी अस्पताल में ज़ेरे इलाज होती तो ओलंपिक गेम्स की चैंपियन होती। डॉक्टर फैज़ के मजबूत जवाब पर वो लाजवाब हो गया था। नुमान सईद की मंशा के मुताबिक कोई सबूत नहीं है मरियम की बीमारी का, मगर रिकॉर्ड गवाह है और आप चाहें तो देख सकते हैं। इनकी वो टेस्ट रिपोर्ट्स, एक्सरे और अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स इस बात का सबूत है उनके गुर्दा और जिगर बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करने से ही मुतासिर हुए हैं। और नुमान सईद अपने जिम को चलाने के लिए पैसे से ज़्यादा किसी और चीज़ को अहमियत नहीं देता। सर, ये खेल तो उल्टा ही पड़ता जा रहा है और बाजी हमारे हाथों से निकलती जा रही है। नुमान सईद का मैनेजर एलईडी की स्क्रीन पर यह सारा प्रोग्राम देख रहा था और उसके चेहरे पर तशवीश की झलक नुमायां थी। नुमान ने घुरकर स्क्रीन को देखा। वो समझता था कि परीजे एक डरपोक सी लड़की है जिसको इसने बेइज्जत करके अपने जिम से निकलवा दिया था और वो कुछ नहीं कर सकेगी। मगर वो भूल गया था कि हाथी को जेर करने के लिए एक छोटी सी चूंटी भी काफ़ी होती है। जो कुछ हुआ था और जो कुछ हो रहा था इसकी सोच से बहुत आगे था। परीजे ने इस मिशन में जर्नलिस्ट, डॉक्टर्स, नौजवानों और यूनिवर्सिटी कॉलेज के स्टूडेंट्स को शामिल कर लिया था और अब तो मीडिया भी उसकी कवरेज करने लगा था।
हमारा मोटो सिर्फ सच्चाई से पर्दा हटाना ही नहीं है, बल्कि अहम पॉइंट ये है कि अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए एक्सरसाइज, जिम या खुराक का होना कितना ज़रूरी है। इन्हीं सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए हम अपने इस पार्क में साइकिलिंग का इंतज़ाम कर रहे हैं, डॉक्टर ने कहते हुए सब पर एक नज़र डाली। सिर्फ साइकिलिंग करने से क्या सेहत पर अच्छा असर पड़ेगा? एक और मशहूर चैनल के नुमाइंदे ने सवाल किया। हाँ, क्यों नहीं, आजमाई शर्त है, डॉक्टर ने हल्के फुल्के लहजे में मुस्कुराते हुए कहा। और फिर यूं हुआ कि एक दो तीन तादाद बढ़ती गई। लोग इस पार्क में आते गए, कभी वॉक, कभी साइकिलिंग, अच्छी डाइट, बेहतरीन खुराक और इससे भी बढ़कर ये कहा जाता कि बिल्कुल दुबला पतला होकर मरीज नहीं बनना, बल्कि सेहत को फ्रेश रखना ही जिंदगी है। इन सब का मिशन कामयाबी की जानिब गामजन था। हर रोज एक नई कामयाबी, एक नई राह। बच्चे, बूढ़े, जवान इस वॉक में और साइकिलिंग में हिस्सा ले रहे थे। मैं बहुत खुश हूँ साहिर, मेरा मकसद कामयाब होता जा रहा है। ये जीत हमारी ही होगी और नुमान सईद हार जाएगा। खुशी उसके अंग अंग से फूट रही थी। उसकी आंखों में चेहरे पर जुगनू की एक बारात थी जो उससे संभाले ना संभल रही थी। साहिर सई की गहरी नजरों ने उसकी पुरौनक झिलमिलाते चेहरे को हिसार में लिया था। डॉक्टर के अमल के मुताबिक मोटे लोगों की कितनी कैलोरीज एक हफ्ते में कम हुई थी, ये बात साबित होती जा रही थी। इनका मिशन कामयाबी की मंजिल तय करता जा रहा था। तुम खुश हो ना? साहिर के लहजे में पसंदगी की झलक नुमायां थी। बहुत ज्यादा साहिर, और मेरी इस खुशी की सबसे बड़ी वजह तुम हो। अगर तुम मेरा साथ ना देते, मेरी हिम्मत ना बढ़ाते, तो मैं कभी भी इसमें कामयाब नहीं हो सकती थी। सब कुछ बहुत अच्छा हुआ है। बिल्कुल बेसाख्ता ही फरीजे ने साहिर जई का हाथ थाम लिया था और साहिर ने इन हाथों की नरमाहट अपने अंदर तक महसूस की थी। एक दूसरे के हाथों में हाथ दिए दोनों एक दूसरे के बाद पास खड़े थे और वो गद्दे कांच इन स्याह नैनों में गाड़े हुए था जहां साहिर और फरीजे अपना अक्स देख सकते थे। मोहब्बतों का एक जहां आबाद किए दोनों ही हर शय से बेखबर बेपरवाह होकर देखे जा रहे थे। मगर चंद लम्हों की बात थी। वो स्याह नैन देर इन सुरमई कांच सी फूटती रोशनी की ताब नहीं ला सके थे और वो घिनेरी स्याह पलकों की बात लड़सी हुई सुर्ख दहकते आस पर झुकती चली गई। ये दिलकश मंजर साहिर ने निहायत दिलचस्प निगाहों से देखा था। मैदे जैसी रंगत शर्मो हया का पेकर बनी हुई थी जहां सुनहरी सिल्की बालों की चंद लटें थी और उसके रफ्तार की जीनत बनी हुई थी। उसके गाल को छेड़ रही थी। साहिर जई का हाथ उसके खूबसूरत चेहरे की तरफ बढ़ा था और इन दो शरारती लटों को अपनी मजबूत उंगलियों की गिरफ्त में ले लिया था। ये जसारत, ये शरारत बिल्कुल बेसाख्ता थी। साहिर दरवाजे पर इस्तादा अशल की निगाहों से ये मंजर छुपा नहीं रह सका था। अशल की आवाज़ पर दोनों ने चौंक इसको देखा था, मगर जाने क्यों अशल की यूं दखल अंदाजी से साहिर जई को अपने आसाब खींचते हुए महसूस हुए थे। फरीजे के कदम खुद ब खुद पीछे हटते चले गए। दिल फैलने सिमटने लगा था और शायद घबरा भी गया था। कैसे कैसे वो पल भर के लिए भी फरामोश कर गई कि साहिर सिर्फ अशल को पसंद करता है, उसको चाहता है, उससे मोहब्बत करता है। वो हारे हुए कदमों समेत उनकी निगाहों से दूर होती चली गई थी। साहिर सई ने खामोशी की एक नज़र जाती हुई फरीजे पर डाली थी और फिर चुपचाप खड़ी अशल को देखा जिसकी सोच के धागे इसी एक मंजर में उलझे हुए थे। जब साहिर और फरीजे एक दूसरे के बहुत पास खड़े एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले जाने कौन सी प्रेम कथा एक दूसरे को सुना रहे थे। लंदन से मेरे मॉम डैड आए हैं तुमसे मिलने, अशल ने हल्के से कहा, जिस पर साहिर जई ने कुछ लम्हों बाद सर को हल्की सी जुम्बिश देकर निगाहों का साविया बदल लिया था। और फिर यूं हुआ कि इन तीनों की मेहनत रंग ले आई थी। इन तीनों की जिद्दोजहद का सिला सूद समेत वसूल हुआ। हर कोई इनके गुण गा रहा था, उनके फेवर में बात कर रहा था। इस सब के दौरान साहिर जई ने महसूस किया कि फरीजे की तवज्जो, उसका झुकाव उसके दोस्त हुज़ैफा ज़ैद की जानिब है। एक साथ साइकिलिंग करते, वॉक करते, खाते पीते और बातें करते थे, तो इनके दरमियान किसी अनोखे जज्बे ने जन्म लिया है। इनकी बीच पसंदगी का वजूद सर उभारने लगा है। इस वक्त भी हुज़ैफा और फरीजे वॉक करके एक बेंच पर बैठे बातें कर रहे थे। हुज़ैफा की निगाहों में चाहत के रोशन दिए वो दूर से भी देख सकता था। साहिर, ये लो फ्रेश जूस, अशल अपने और उसके लिए ऑरेंज जूस लाई थी जो उसने कदरे तौक़ुफ़ के बाद थाम लिया था। थैंक्स, उसका बुझा हुआ लहजा अशल ने फ़ौरन महसूस किया था, बल्कि उसकी निगाहों के इर्तिकास में इस समित देखा जहाँ फरीजे हुज़ैफा के साथ बैठी गपशप लगा रही थी। आज तो हर चैनल पर बहुत अहम न्यूज़ आने वाली है। इस पार्क में मौजूद जिम की खूब पब्लिसिटी हो रही थी। नुमान सईद का जिम तो सही मायनों में ठप हो चुका था। उसकी हर धमकी, सब हरबे बेकार साबित हुए थे। सारी कोशिशें रायगा गई थीं, बल्कि धोखाधड़ी के केस में उस पर केस भी कर दिया गया था और आज उसका अदालत में फैसला होना था। हाई कोर्ट के जज ने फैसले पर मोहर जब्त कर दी थी। पार्क में फुल साइज का स्क्रीन लगवा दिया था जहाँ सब जज के फैसले के मुंतजिर थे। सबको यकीन था कि फैसला उनके हक में ही होगा। यहाँ तक के आने में हुज़ैफा ने अनथक मेहनत की थी, जान की बाजी लगा दी थी कि किस तरह नुमान सईद को सज़ा मिले। फरीजे उसकी बहुत मशहूर थी। उसने इसके लिए जो कुछ किया था, उम्मीद नहीं थी कि कोई इसकी इस हद तक भी मदद कर सकता है। आखिरकार फैसला सामने आ गया। स्क्रीन पर न्यूज़ कास्टर ने खबर सुना दी थी। नुमान सईद को धोखाधड़ी के जुर्म में न सिर्फ 2 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा हुई थी, बल्कि जुर्माने के तौर पर 10 लाख भी अदा करना था
اور اس کے علاوہ اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا تھا کہ اس کا جم سیل کر دیا گیا تھا اور پولیس اس کے آفس اس کو گرفتار کرنے پہنچ گئی تھی۔ یاہو ہورے ایسے بہت سے نعرے پارک کی ٹھنڈی فضا میں گونج رہے تھے، گویا خوشی کا ایک کوہرام برپا تھا۔ ہر کوئی ایک دوسرے کے گلے مل رہا تھا اور مبارکباد دے رہا تھا۔ پریزے بھی خوشی کے مارے بے ساختہ ہی چیختی ہوئی حذیفہ کے گلے کا ہار بنی تھی۔ حذیفہ آئی ایم ہیپی، سو ہیپی، بالآخر نعمان اپنے انجام کو پہنچ گیا ہے، اس کو سزا مل گئی ہے۔ خوشی کے مارے وہ دیوانی ہوئی جا رہی تھی۔ ہم جیت گئے ہیں، ہمارا مشن کامیاب رہا ہے اور اس کا سب سے زیادہ کریڈٹ تمہیں جاتا ہے حذیفہ۔ پریزے نے اس کو بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ حذیفہ نے بغور اس کے سیاہ نینوں میں جھانکا تھا۔ یہ وہ لڑکی ہے جو اس کے دل میں آنکھوں میں بس گئی تھی، جس کی وہ چاہ کر بیٹھا تھا۔ پاس کھڑے ساحر زئی نے اس منظر کو بہت اداسی سے دیکھا تھا اور اس کی آنکھوں اور چہرے سے جھلکتی اداسی اشل کی نگاہوں سے چھپی نہیں رہ سکی تھی۔ ول یو میری می؟ حذیفہ نے بالکل ہی اچانک یہ جملہ ادا کیا تھا۔ بولتی چہکتی ہر خوشی کی اپنی آنکھوں اور چہرے پر سمیٹتے پریزے ایک دم سے خاموش ہو گئی تھی۔ کتنی ہی دیر تک وہ خود میں ہمت ہی نہیں پا سکی تھی کہ کچھ بول سکے اور اس کا جواب سننے کے لیے اشل بڑی بےتابی سے منتظر تھی، جبکہ ساحر زئی کو تو گویا پورا وجود ہی سماعت بنا ہوا تھا۔ وہ بھی پریزے کا جواب جاننا چاہتا تھا۔ پریزے، ول یو میری می؟ حذیفہ نے ہولے سے اپنا سوال ایک بار پھر سے دہرایا تھا۔ پریزے نے بے اختیار مڑ کر ساحر زئی کو دیکھا تھا۔ میں اور اشل ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، بلکہ ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔ ساحر زئی کا بہت پہلے کہا ہوا ایک جملہ آج پورے تم تراک سے اس کے کان میں گونجا تھا۔ پریزے نے نگاہوں کا رخ موڑا اور شنگرفی لبوں پر زبردستی کی مسکراہٹ سجائے اس نے حذیفہ کو دیکھا۔ یس، پریزے کے لبوں پر ہلکی سی جنبش ہوئی تھی اور حذیفہ کو اس کے اقرار سے جیسے پوری کائنات مل گئی تھی، جہاں بھر کی ہر خوشی اس کی جھولی میں ڈال دی گئی تھی۔ اور اس ایک ہاں سے اور اشل کا ایک ایک انگ مسکرا اٹھا تھا خوشی سے۔ مام، یہ ہے ساحر زئی اور ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ اشل کے لہجے میں خوشیوں کی جھنکار تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ساحر کے ممی ڈیڈی اس کو پسند نہیں کرتے تھے، پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ ساحر اور اشل ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، یہی کافی ہے اس کے لیے۔ ہیلو ینگ مین، اشل کے والد نے ساحر کی جانب مصافحہ کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ ہائے، ساحر نے بجھے بجھے لہجے کے ساتھ ان کا بڑھا ہوا ہاتھ تھام لیا، جس کو ان تینوں نے ہی نوٹ کیا تھا۔ اشل نے اپنے ڈیڈی کو دیکھا جو اس کو سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے، بلکہ اشارے میں اس کے بجھے ہوئے انداز کی وجہ بھی پوچھ رہے تھے۔ ساحر، اشل نے اس کے چوڑے شانے پر ہاتھ رکھ دیا۔ ہاں پریزے، بولو۔ وہ جو نہایت گہری سوچوں میں غلطاں تھا، اشل کے پکارنے پر چونک کر اشل کو دیکھنے لگا، پھر اس کی ممی ڈیڈ کو۔ وہ جو پریزے کے خیالوں میں کھویا ہوا تھا اور اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا، دل میں جھانک کر دیکھا تو ہر طرف وہی وہ تھی۔ ہر دھندلا منظر صاف ہو گیا تھا۔ اشل تو کہیں نہیں تھی اور آج اگر وہ چپ رہا تو شاید اپنی محبت ہار جائے گا، اپنی زندگی ہار جائے گا، پریزے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھو دے گا۔ اور اشل اس ایک نام کی پکار سے ہی سب سمجھ گئی تھی۔ الجھی ہوئی ہر گتھی سلجھ گئی تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ ساحر کی زندگی میں اس کے دل میں وہ کہیں نہیں تھی۔ اشل کے ممی ڈیڈی ساحر کو اور پھر اشل کو دیکھ کر رہ گئے۔ جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا، پوری زندگی کا معاملہ ہے۔ اور پھر وہ دونوں وہاں سے اٹھ کر چلے گئے تھے۔ ساحر، مول کے لہجے میں ہزاروں ٹوٹے ہوئے کانچوں کی کھنک تھی۔ اس کے اندر چھند سے بہت کچھ ٹوٹتا چلا گیا تھا۔ کتنے ہی لمحوں تک وہ کچھ بول نہیں سکی تھی۔ آئی ایم سوری اشل، مگر سچائی یہی ہے کہ میں پریزے کے بنا نہیں رہ سکتا۔ میری سانسوں کی ڈور کی اس کی سانسوں سے جڑی ہے۔ میں کہاں ہوں ساحر؟ اس کے لہجے میں بے بسی تھی۔ ہم اچھے دوست تھے اور ہمیشہ اچھے دوست رہیں گے اشل۔ اس نے اشل کا نازک سا ہاتھ ہولے سے دبایا اور پھر کھڑا ہو گیا۔ وہ جلد از جلد پریزے کے پاس پہنچنا چاہتا تھا، اس کو منا لینا چاہتا تھا، اپنا بنا لینا چاہتا تھا۔ اس کے جانے کے بعد اشل کے نین کٹوروں سے گرم گرم سیال نکل کر اپنا اصل کھوتے چلے گئے۔ دوسری طرف وہاں پریزے کا رشتہ طے ہو چکا تھا۔ حذیفہ کی ممی مٹھائی کے ٹوکرے، شگون اور انگوٹھی لے کر ان کے گھر میں موجود تھی۔ انہوں نے پریزے کی انگلی میں ڈائمنڈ کی خوبصورت اور مہنگی سی انگوٹھی ڈال دی تھی۔ پریزے نے بغور اپنی انگلی دیکھی، جہاں ڈائمنڈ کی انگوٹھی لشکاریں مار رہی تھی، مگر اس کی چمک دمک کے آگے اس کی خوشی کیوں مان پڑ رہی تھی؟ وہ خوش کیوں نہیں ہے؟ یہ تو اس کا اپنا فیصلہ ہے۔ ساحر زئی اشل کا ہے، اس کو تو یہ بات دل سے تسلیم کرنا پڑے گی اور اس کے دل سے نکالنا ہوگا، اسے صرف یادوں میں زندہ رکھنا ہوگا۔ پریزے کی منگنی سے ابیرہ بہت خوش تھی۔ بے شک ساحر ان کے دل سے پسند تھا، مگر حذیفہ بھی برا نہیں تھا۔ وہ ساحر کا دوست تھا، اسی کی طرح فرما بردار، نیک اور ہینڈسم تھا، جس نے پریزے کے دل میں جھانکا تھا اور اس کی اچھائی اور سچائی کو دل سے پسند کیا تھا۔ اور اب تو وہ یوں بھی مطمئن تھیں کہ اس کا وزن کم ہو گیا ہے، وہ پہلے کی طرح موٹی نہیں رہی تھی۔ واک اور ایکسرسائز نے اس کو اس حد تک نکھار دیا تھا۔ ماشاءاللہ، بہت پیاری لگ رہی ہو۔ حذیفہ کی ممی کے چہرے پر خوشی کے سب رنگوں کے پریزے نے شدت سے محسوس کیا تھا، مگر اس کا دل پھر بھی کیوں خالی خالی لگ رہا تھا۔ کیوں وہ اپنی منگنی سے خوش نہیں تھی؟ اس کی آنکھ کے گوشے سے ایک موتی ٹوٹا اور اس سے پہلے کہ وہ موتی بکھرتا اس نے اپنی انگش شہادت سے بڑی بے دردی سے آنسوؤں کو رگڑ دیا تھا۔ بس ایک یہی منظر اکمل خان کی زیرک نگاہوں سے چھپا نہ رہ سکا تھا۔ ریڈ اینڈ پنک کنٹراسٹ کی لائٹ سی ایمبرائڈری فراک میں وہ غم و افسردگی کی تصویر لگ رہی تھی۔ سب اپنی اپنی گپ شپ میں لگے ہوئے تھے۔
جبکہ اس کا یہاں دل نہیں لگ رہا تھا. ایسا محسوس ہو رہا تھا دم گھٹ رہا ہو. وہ باہر کی فضا میں سانس لینا چاہتی تھی، اپنے اندر کی حبس کو باہر نکالنا چاہتی تھی. سب پر ایسے ہی سرسری سی نظر ڈالتی وہ کھڑی ہوئی. کسی کی بھی توجہ اس پر نہیں تھی. وہ سیدھی ہال سے باہر نکلتی چلی گئی. چاند کی چاندنی شب تھی. چاند آسمان کی کالی چادر پر تاروں کے بیچ اپنے جوبن پر تھا، جس کی روشنی نے لان کے ہر ذرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا. ٹھنڈی ہوا سرسراتی ہوئی اس کے وجود کے گرد گھیرا ڈالنے لگی. اس نے اپنے آپ کو سمیٹ کر اپنے بازوں کو اپنے ارد گرد باندھ لیا. پریزے، ساحر کی گمبھیر آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی. اس نے تیزی سے پلٹ کر دیکھا. ساحر، اس نے دھیرے سے پکارا تھا. ول یو میری می؟ وہ 2 قدم آگے بڑھا اور بغور ان سیاہ نینوں میں جھلملاتا ہوا عکس دیکھنے لگا. میں پیچھے ہر دیوار، ہر وعدہ، ہر عہد و پیمان توڑ آیا ہوں. میرے ہاتھوں میں کسی وعدے کی زنجیر نہیں ہے، نہ کسی کے نام کی بیڑیاں ہیں. تم نے اتنی دیر کر دی. یہ بات کہتے کہتے میں کب سے انتظار کر رہی تھی تمہارا، مگر تم نہیں آئے. میں نے تو پلٹ کر بھی تمہیں دیکھا تھا ساحر. پھر کیوں تم نے مجھے نہیں پکارا؟ کیوں میرا ہاتھ نہیں تھاما؟ پریزے نے اس کو گریبان سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا. کتنے ہی مکے اس کے سینے پر مارے، مگر ساحر زئی نے ایک لفظ بھی نہیں کہا. آئی ایم سوری ہنی. ساحر زئی نے اپنی چوڑی ہتھیلی کے پیالوں میں اس کا چہرہ بھر لیا تھا. لیکن ابھی دیر نہیں ہوئی ہے. وقت کی ڈور ابھی ہمارے ہاتھوں میں ہے. نہیں. پریزے کی آنکھوں میں چھب سے حذیفہ کا عکس ابھرا تھا. اب بہت دیر ہو گئی ہے ساحر. میری حذیفہ سے منگنی ہو گئی ہے. اس کے نام کی انگوٹھی میری انگلیوں میں قید ہے. وہ جھٹ سے اس سے الگ ہو گئی تھی. مگر پریزے، نو، میں ایک وعدہ نبھانے کے لیے کسی سے وعدہ خلافی نہیں کر سکتی. پریزے کے دل و دماغ میں درد کی ایک شدید لہر اٹھی تھی، مگر اس نے نہایت مہارت سے اس درد کو اپنے اندر دبا لیا تھا. ہم حذیفہ کو سمجھا لیں گے پریزے، اس نے سنجیدگی سے کہا. نہیں ساحر، اب کچھ نہیں ہو سکتا. تمہیں واپس لوٹنا ہوگا، مجھے بھولنا ہوگا. وہ جو خود کو بظاہر بہت مضبوط ظاہر کر رہی تھی، ایک دم سے اس کی آنکھیں بھیگ گئی. تیزی سے اس نے اپنا رخ موڑا تھا. نہ چاہتے ہوئے بھی آنسو لڑک کر رخساروں پر آ گئے تھے. پریزے نے اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے رگڑ کر ان کو صاف کیا اور وہاں سے جانے میں ہی اپنی بھلائی سمجھی. وہ جیسے ہی اندر بڑھنے لگی، راہ میں حذیفہ حائل ہو گیا. پریزے نے بھیگی بھیگی پلکیں اوپر اٹھائی تھیں. محبت ایک خوبصورت جذبہ ہے. محبت کا ہونا حسین ترین، مگر محبت کو پا کر کھو دینا، دس از ناٹ فیئر. حذیفہ ہلکے سے مسکرایا اور اس کا ہاتھ تھام کر واپس ساحر زئی کے پاس لے آیا تھا. تجھے لگتا ہے تو اپنی بیسٹ فرینڈ سے اپنے پیار کو چھپا لے گا؟ حذیفہ کے لہجے اور آنکھوں سے برہمی جھلک رہی تھی. دل تو چاہتا ہے تیرا سر پھاڑ دوں، مگر کیا کروں، اس پیاری سی لڑکی کو تکلیف بھی نہیں دینا چاہتا. حذیفہ، ساحر نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ حذیفہ نے اس کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور پریزے کا ہاتھ تھام لیا. پریزے نے پریشان نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا تھا. حذیفہ نے اس کی انگلی سے اپنے نام کی انگوٹھی اتار لی تھی. پریزے صرف تمہاری ہے. اس کی سانس پر، اس کی دھڑکن پر صرف اور صرف تمہارا نام ہے، اور میں کسی معصوم محبت کا قتل کر کے گناہگار نہیں ہونا چاہتا. یہ کہہ کر حذیفہ نے اس کا ہاتھ ساحر کے ہاتھ میں تھما دیا، جس پر ساحر نے پرتشکر نظروں سے اسے دیکھا تھا. آج کا دن، آج کا پل اور آنے والا ہر لمحہ، یہ زندگی تمہاری ہے. تھینکس حذیفہ. دوستوں میں سوری اور تھینکس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور میں تو بہت خوش قسمت ہوں کہ مجھے اتنے اچھے دوست ملے ہیں. وہ ہلکے سے مسکرا دیا اور پھر دونوں پہ ایک نظر ڈالتا ان کے درمیان سے ہٹتا چلا گیا. آئی ایم پراؤڈ آف یو. دالان کے پاس کھڑے اکمل خان نے حذیفہ زید کو شاباشی دی تھی. یہ تو میرا فرض تھا. شکر ہے اس پروردگار کا کہ بروقت سب کچھ سامنے آ گیا. اکمل خان نے چپ چاپ اس اچھے لڑکے کو دیکھا اور اس کے لیے اندر کی جانب بڑھ گئے. اب تو خوش ہونا. ساحر زئی نے حق سے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا. بہت زیادہ. وہ زندگی سے بھرپور انداز میں چہکی تھی. مگر میری ایک شرط ہے تم سے شادی کرنے کی. شرط؟ کیسی شرط؟ وہ ہلکا سا بے چین ہوا. وہ یہ کہ تمہیں مجھے ٹھیلے والے گول گپے، چھولے کی چاٹ اور برگر کھلانے ہوں گے. اف، تم نے تو مجھے ڈرا ہی دیا. ساحر زئی نے ایک لمبی آہ بھری اور دلچسپ نظروں سے اس کو تکنے لگا. ٹھیلے والے سے ہی کیوں، میں تمہیں اچھے اور مہنگے ہوٹل سے یہ سب کھلاؤں گا. نہیں. پریزے نے سختی سے انکار کیا. مجھے یہ سب ٹھیلے والے سے ہی کھانا ہے، جس میں تمہیں بھی میرا ساتھ دینا ہوگا. اوکے اوکے. جو حکم سرکار کا. اس نے چاہ سے حامی بھری. اب اگر کھانے پینے سے باہر نکل آؤ تو کچھ پیار محبت کی باتیں بھی کر لیں. اس کے لہجے کا خمار، آنکھوں میں شرارت پریزے کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں رہ سکا تھا. اس کی رگ ظرافت پھوٹنے لگی. پاس آؤ، پریزے نے دھیرے سے کہا تو ساحر زئی 2 قدم اور آگے بڑھا کہ 1 انچ کا بھی فاصلہ تھا جو وہ بھی ختم ہو چکا تھا. ساحر، پریزے نے پیار سے اس کا نام پکارا. ہاں بولو ہنی. وہ تو فدا ہی ہو گیا تھا اس کے انداز پر. بولو. اس نے آنکھیں پٹ پٹائی تھیں. آج سب کچھ بول دو. ساحر، مجھے یہ بولنا تھا. وہ جی بھر کر اس کا امتحان لے رہی تھی اور ساحر زئی بے تابی اور بے قراری سے اس کا منتظر تھا کہ وہ کچھ بولے، کہ جو بھی بولوں گی سب شادی کے بعد. اور پھر اس کے سینے پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتی، اس کو زور سے دھکا دیتی. وہ کھلکھلاتی ہوئی پلٹی اور اندر جانے والے راستے کی طرف بھاگی. او ہنی رکو، یو چیٹ، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں. ہنی رکو. اس لان کی ٹھنڈی میٹھی فضاؤں میں پریزے کی کھلکھلاہٹ اور ساحر زئی کی پکار گونج رہی تھی. چاند کی چاندنی میں بھی ان کے ملن پر ہر سو روشنی کی صورت میں کہہ کے بکھیر رہی تھی.